एपिसोड 749। उसने अपनी दानिश में बहुत बड़ी दानाई से सोचा था कि मशीन की तबाही का इल्ज़ाम हम पर आयद नहीं कर सकता, लेकिन स्क्रीन पर एक ड्रामा प्ले करके मुझे जालिम दुश्मन साबित कर सकता है, और वो ऐसा करने में बड़ी हद तक कामयाब हो चुका था। लेकिन मैंने बर वक्त उस पर एक नफसियाती हमला करके उसकी खोपड़ी उलट दी थी। आला हुक्काम और फौजी अफसरान ने उसे चारों तरफ से घेर लिया। उसे गुस्से से देखने लगे। मुशीर खास हुली मैन ने पूछा, ये तुमने क्या किया? अपनी हरकतों से इस हुकूमत को और बड़े मुल्क की कौम को बदनाम कर दिया। ये साबित कर दिया कि हम दिखावे की दोस्ती करते हैं और दोस्ती करने वाले फराद को अबस बदनाम करते हैं। एक आला हाकिम ने कहा, तुम्हारी हरकतों से फराद की मजलूमियत और हमारा फ्रॉड जाहिर हो गया है। फराद को पहले से ज्यादा दुनिया वालों की हमदर्दियां और हिमायत हासिल हो गई है। मार्शल ने माजरत चाहते हुए कहा, मुझे अफसोस है, मैंने सोचा था कि। होली मैन ने कहा, तुमने जो भी सोचा उसके लिए हमसे मशवरा नहीं किया, खुद को दानिशमंद समझकर अमल किया और सारी दुनिया के सामने हमारा सर झुका दिया। एक और मुशीर ने कहा, ट्रांसफार्मर मशीन की तबाही से हमें इतना नुकसान नहीं पहुंचा जितना कि तुमने अपनी हिमाकतों से पहुंचाया है। एक आला हाकिम ने पूछा, अब बताओ तुम्हारे साथ क्या सलूक किया जाए? मार्शल ने फौजी अफसरान पर एक नज़र डाली। हुकूमत के अहम राजों को जानने वाले अफसरान से कोई बड़ी गलती हो जाए तो उन्हें उम्र कैद या सजाए मौत दी जाती है। चूंकि मैं गद्दार नहीं हूं, महज खतावार हूं, लिहाजा मुझे उम्र कैद की सजा दी जाए। एक आला फौजी अफसर ने मुसल्ला जवानों को इशारा किया। वो जवान मार्शल डी मोरा को गन पॉइंट पर वहां से ले गए। झूठ पकड़ा नहीं जाता, लेकिन आपकी हाजिर दिमागी हो तो वही झूठ चश्मे सदन में दुश्मन के लिए मौत की लकीर बन जाता है। मरीना का दिल टूट गया था, फिर भी वो मानने के लिए तैयार नहीं थी कि वो बार बार समझाने के बावजूद गलतियां करती रही है। अक्सर खुद गर्जी का मुजाहरा कर चुकी है और उसकी इसी रविश ने पारस को उससे दूर कर दिया है। पारस के मुतालिक अब भी उसकी राय यही थी कि वो हरजाई है, उससे दिल भर गया है, इसलिए किसी नए फूल पर मंडलाने गया है। उसने सोचा, ये मेरी जिंदगी की पहली और आखिरी गलती है कि मैं एक मुसलमान को अपना सब कुछ दे बैठी। अब मैं कान पकड़ती हूँ। उसने अपने कानों को हाथ लगाकर फैसला किया कि वो पहले जैसी मरीना बच जाएगी, जो तन्हा अपने मसाइल हल करती थी और अपनी जहानत से दुश्मनों को पह दर पे शिकस्त देती चली जाती थी। पारस ने उसकी जिंदगी में घुसकर उसे अंदर तक खोखला कर दिया था। वो ऐसी दीवानी होती गई कि उसकी साजिश को समझ ना सकी। बड़े ही गैर महसूस तरीके से उसकी मोहताज बनती चली गई। उस चालबाज ने बड़ी अच्छी तरह उसे अपने सहारे का मोहताज बना दिया था। वो पहले की तरह दूर अंदेशी से सोचने समझने के काबिल नहीं रही थी, लेकिन अब जैसे वो गहरी नींद से आंखें खोल चुकी थी और कसम खा रही थी। कसम खा रही थी कि उसने अपने अंदर पारस को मार डाला है। उसकी मोहब्बत और जज्बात की उम्र तमाम हो चुकी है। अगर किसी जज्बे ने सर उठाया तो वो अपनी कमजोरी पर और अपने आप पर थूक देगी, लेकिन पारस को ख्यालों में नहीं आने देगी। एक सहारा छूट जाए तो मोहब्बत के दूसरे सहारे मिल जाते हैं। ये जरूरी नहीं कि मर्द का सहारा हो, किसी भी मर्द की जरूरत पर वो मिट्टी डाल चुकी थी। अब उसे मोहब्बत थी सिर्फ अपने मुल्क से और सिर्फ अपनी कौम से। अपनी कौम के लोग जैसे भी हों, खुद गरज और बेवफा भी हों, तब भी वतन की मोहब्बत में अच्छे लगते हैं। लिहाजा वो आइंदा सिर्फ अपने लोगों के लिए जिएगी और अपने लोगों के लिए मरेगी। इस मुल्क के हुक्काम और दूसरे अकाबरीन उससे नाराज थे। ब्रेन मास्टर, ब्लैक सीक्रेट और साबिका जनरल ने उसे फराद की फैमिली के साथ खूब बदनाम किया था। उसकी हुब्बुल वतनी को मशकूक बना दिया था। उनके दिलों में एतमाद बहाल करने के लिए उसने एक तदबीर सोची कि वहाँ के एक एक हाकिम और आला फौजी अफसरान को रफ्ता रफ्ता अपने एतमाद में लेती रहे। यूं अपनों में अच्छी तरह जगह बनाने के बाद उसे तन्हाई का एहसास नहीं रहेगा। फिर वो पारस की दोस्ती और फराद की फैमिली से रिश्तेदारी पर लानत भेजती रहेगी। उसने अपने तौर पर एक नई प्लानिंग की। एक ऐसी हसीन और जवान लड़की को ट्रैप किया जो कद और जिसामत में उसके बराबर थी और उसका आगे पीछे कोई नहीं था। उसने पहले तो उसके मुतालिक तमाम मालूमात हासिल की, फिर उस पर तनवीमी अमल करके उसे मुकम्मल तौर पर मैरीना बना दिया। उसे अपनी हम शक्ल बनाना ज़रूरी नहीं था, क्योंकि वो खुद अपनी असली शक्ल में नहीं रहती थी। एक फर्जी नाम से वहाँ रहती थी। जिस लड़की को अपना डमी बनाया था उसका नाम क्रिस्टी वॉल्सन था। अब कभी वो पकड़ी जाती तो खुद को मैरीना के तौर पर तस्लीम करती, लेकिन उसके दिमाग को इतना हसास बना दिया कि वो पराई सोच की लहरों को महसूस करने लगी थी। सिर्फ मैरीना को अपने दिमाग में महसूस नहीं कर सकती थी। वो तनवीमी अमल के बाद अपनी पिछली जिंदगी भूल गई थी। अब देखना यह था कि वो नई जिंदगी कैसे गुजारेगी। मरीना आजमाइश के तौर पर ख्याल खानी के जरिए उसके अंदर आई।
वो उसे महसूस ना कर सकी। उसने उसके अंदर सवाल पैदा किया, मैं कौन हूँ? क्रिस्टी ने जवाब दिया, मैं एक तन्हा लड़की हूँ। मेरा नाम मेरीना है। मैं साबिका जनरल की भतीजी हूँ। जनरल ने मुझे एक बाप की मोहब्बत दी, मेरी परवरिश की, मुझे आला तालीम और तरबियत दी और ट्रांसफार्मर मशीन के जरिए टेलीपैथी का इल्म दिया। वो डमी उम्दा हाफजे के साथ मरीना की ज़िंदगी के छोटे बड़े वाक़यात बयान कर रही थी। मरीना उसके दिमाग से निकल आई। फिर उसने पराई सोच का लहजा इख्तियार करके ख्याल खानी की परवास की। उसके दिमाग में पहुंचना चाहा तो उसने सांस रोक ली। ये साबित हो गया कि वो मरीना की मुकम्मल डमी बन चुकी है। आइंदा कोई उस पर शुबा नहीं कर सकता था। वो इधर से मुतमईन होकर एक आला हाकिम के पास पहुंच गई। वो योगा का माहिर नहीं था, उसे महसूस ना कर सका। मरीना ने कहा, सर मैं आपकी एक कनीज़ मरीना बोल रही हूँ। वो चौंक गया, उसे यकीन नहीं आ रहा था। मरीना ने कहा, आपकी बेयकीनी के बावजूद मैं मरीना हूँ, आप हैरान ना हो। वो कहने लगा, अगर तुम हो तो रास्ता कैसे भूल गई हो? मेरे दिमाग में क्यों आई हो? मैंने फैसला किया है कि ऐसे ज़हीन अफराद के पास बारी बारी जाऊंगी जो अपने मुल्क और कौम से मोहब्बत करते हैं और ये समझने की अकल रखते हैं कि हम सब फराद के मुकाबले में हमेशा नाकाम क्यों होते रहते हैं। तुम्हारी जैसी ज़हीन लड़की फराद के हाथों में खिलौना बन जाए तो नाकामी मुकद्दर बनती है। मैं यही गलतफहमी दूर करना चाहती हूँ। अगर मैं फराद के हाथों में कठपुतली होती तो आपके पास ना आती। माजी में ब्रेन मास्टर और ब्लैक सीक्रेट वगैरह ने मुझे फराद की फैमिली से मंसूब करके आप लोगों को मेरे खिलाफ भड़का दिया था। मैं कैसे यकीन करूं कि तुम फराद की आलाकार बनकर नहीं आई हो? आपको रफ्ता रफ्ता यकीन दिलाऊंगी। पहले आप मुझ पर पूरी तरह एतमाद ना करें। मैं आप जैसे तजुर्बेकार बुजुर्गों के साय में रहकर काम करना चाहती हूँ। सिर्फ आपको ये यकीन दिलाना होगा कि मार्शल डी मोरा और जॉन नमूडा वगैरह मुझे गिरफ्तार नहीं करेंगे। मार्शल डी मोरा की परवाह ना करो, तुम उससे दूर रहोगी। मैं चंद हुकाम और फौजी अफसरान के नाम बताता हूँ, तुम उन्हें भी अपने एतमाद में लो। फिर हम सब मिलकर सोचेंगे कि तुम्हें किस तरह तहफ़्फ़ुज़ दिया जा सकता है। वो एक आला फौजी अफसर के दिमाग में आ गई। उसे मुखातिब किया तो हैरान हुआ, मरीना तुम मेरे पास आई हो? यकीन नहीं आ रहा है। मैं गुजरा हुआ वक्त नहीं हूँ कि वापस ना आ सकूँ। मैं दूर रहकर मुल्क और कौम की खिदमत करना चाहती थी, लेकिन मुझे फराद की आलाकार कहकर आप सबकी नज़रों में मशकूक बना दिया गया है। क्या तुम हमारा शुबा दूर करने आई हो? कोशिश करूँगी, अपनी सच्चाई साबित करने के लिए खुद को आप लोगों के सामने पेश करूँगी, लेकिन जॉन लमूडा वगैरह मेरे दुश्मन हैं। अगर उन्होंने मुझे नुकसान पहुँचाया तो आप लोग मेरी जहानत और टेलीपैथी से महरूम हो जाएंगे। हम तुम्हें वतन की मोहब्बत में अपनी फ़र्ज शनासी का सबूत पेश करने का मौका देंगे। अगर तुम हमारे लिए दयानतदार साबित ना हुई तो तुम्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा। मैं आप लोगों के ताउन से ऐसे ऐसे कारनामे अंजाम दूंगी कि आप लोग मुझे गले लगा कर रखेंगे। तुम हमारे लिए पहले भी काबिल फ़ख्र थीं, आइंदा भी रहोगी। हम तुमसे हर मामले में ताउन करेंगे। आप मशवरा दें। फ़िलहाल मुझे और किस पर भरोसा करना चाहिए? मुशीर ख़ास हॉलीमैन बहुत दानिशमंद है, वो तुम्हारी कदर करेगा। मरीना ने हॉलीमैन के दिमाग पर दस्तक दी, फिर उसे नाम बताया। वो कहने लगा, ताज्जुब है तुम आई हो। अगरचे मैं ख़तावार नहीं हूँ, मेरी ज़ात से आज तक मेरे मुल्क को नुकसान नहीं पहुँचा, फिर भी मैं आपसे मुआफ़ी चाहती हूँ। मुआफ़ी इसलिए कि अगर मैं आपके साय में रहती तो दर्जनों टेलीपैथी जानने वाले तंजीम वाले और फरहाद की गोद में न जाते। पहले क्यों दूर थीं, अब क्यों करीब आई हो? मरीना ने वही बातें दोहराई कि दुश्मन ने उसे फरहाद की फैमिली से मंसूब करके अपने मुल्क के अकाबरीन की नज़रों से गिरा दिया था। अब वो मुल्क की तबाही नहीं देख सकती, तन्हा दुश्मनों के मुकाबले में कोई बड़ा काम नहीं कर सकती, इसलिए बुजुर्गों के साय में रहकर काम करना चाहती है। होलीमैन ने कहा, तुम एक बड़ा काम कर सकती हो, फरहाद से हमारी दोस्ती करा दो। ये दोस्ती नहीं, मुल्क से दुश्मनी होगी। फरहाद कभी हमारा दोस्त नहीं बनेगा, वो दोस्ती से फ़ायदा उठाकर हमें और ज़्यादा नुकसान पहुंचाएगा। शाबाश, तुम्हारी कामयाबी यही होगी कि तुम मरते मरते भी उस पर कभी भरोसा नहीं करोगी। मैं तुमसे खुश हूँ। ये बताओ हमारी नाकामी की वजूहात क्या हैं? सबसे पहली वजह यह कि ब्रेन मास्टर, ब्लैक सीक्रेट और उनका हिमायती जनरल फरहाद को छोड़कर मेरे पीछे पड़ गए थे। हमारी आपस की लड़ाई से दुश्मन ने फ़ायदा उठाया। दुरुस्त है। दूसरी बात यह कि जितने भी टेलीपैथी जानने वाले पैदा किए गए वो ज़हीन और मामला फ़हम नहीं थे। ऐसे कमज़ोर ख्याल खानी करने वालों को फरहाद जैसे देव के मुकाबले में लाया गया। हाँ, ये गलतियाँ होती रहीं। तीसरी बात यह कि टेलीपैथी का शोबा कभी सुपर मास्टर के पास रहा, कभी ब्लैक सीक्रेट और कभी जनरल के पास, जबकि इतने बड़े और अहम शोबे को आप जैसे दानिशमंद अफराद की एक टीम के पास होना चाहिए था। अब हम मशीन के इस्तेमाल के लिए बड़े सख्त उसूल बनाएंगे।
اور اس پر کسی ایک عہدیدار کی اجارہ داری نہیں رہے گی۔ فی الوقت ہمارے پاس جو خیال خانی کرنے والے ہیں ہم ان کو ہی بہت محتاط انداز میں استعمال کریں گے۔ تمہارے پاس کتنے خیال خانی کرنے والے ہیں؟ صرف ایک پال ہاپکن رہ گیا ہے۔ باقی ٹیلی پیتھی جاننے والوں کو جنرل اور جان لموٹا چھین کر لے گئے۔ تم نے بلیک سیکرٹ سے 3 ٹیلی پیتھی جاننے والے جیری ہاک، باربرا نکسن اور راکی کو چھین لیا تھا۔ وہ کہاں ہیں؟ یہی تو آپ لوگوں کو غلط رپورٹ دی گئی تھی اور مجھ سے بدزن کیا گیا تھا۔ فرحات نے ان تینوں کو اغوا کیا ہے۔ اب تمہارا کیا ارادہ ہے؟ میں آپ سے ایک رازداری چاہتی ہوں۔ یہ ابھی راز میں رکھا جائے کہ میں آپ جیسے چند تجربہ کار بزرگوں کے پاس آ گئی ہوں اور آپ لوگوں کی ہدایات کے مطابق کام کر رہی ہوں۔ جب میں کچھ بڑے کارنامے انجام دوں اور خصوصاً فرحات کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کر دوں تو پھر آپ دنیا والوں کے سامنے فخریہ میرا ذکر کر سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے، میں تمہارے لیے ایک خفیہ ٹیم تشکیل دوں گا اور تم کسی کی نظروں میں آئے بغیر کام کرتی رہو گی۔ میں آپ سے ملاقات کرنا چاہتی ہوں۔ یہ میرے لیے سب سے خوشی کی بات ہوگی۔ آپ مجھے اپنے قریب کچھ اس طریقے سے رہنے کا موقع دیں کہ دوسروں کو مجھ پر شبہ نہ ہو۔ میں ایک پرسنل سیکرٹری کے لیے اشتہار دے رہا ہوں۔ تم انٹرویو کے لیے آ جاؤ، پھر میری سیکرٹری بن جانا۔ میرینا کو اپنے اس منصوبے میں کامیابی ہو رہی تھی۔ ایک تو وہ بڑے اچھے انداز میں انہیں اپنی طرف مائل کر رہی تھی، دوسرے وہ سب برابر نقصان اٹھاتے آ رہے تھے۔ ان کا کوئی ٹیلی پیتھی جاننے والا اس قابل نہیں تھا کہ اسے ہتھیار بنا کر انتقامی کارروائی کی جاتی اور اپنا نقصان پورا کیا جاتا۔ ایسے وقت میرینا امید کی کرن بن کر آئی تھی۔ اس کی ذہانت اور کارناموں کو سب تسلیم کرتے تھے۔ ایسی لڑکی ملک اور قوم کی خاطر ان کے سائے میں رہ کر کام کرنا چاہتی تھی اور ان کے سامنے پیش ہونا چاہتی تھی۔ پھر وہ کیسے اس کے ساتھ تعاون نہ کرتے۔ ہر ایک نے وعدہ کیا کہ وہ آئے گی تو اسے سب پر ظاہر نہیں کیا جائے گا اور گھر کے دشمنوں سے بھی اسے بچا کر رکھا جائے گا۔ اس نے چند دنوں میں 5 اعلیٰ حکام، 10 اعلیٰ فوجی افسران اور 6 انٹیلیجنس کے بااثر افسران کو اپنا حمایتی بنا لیا۔ پھر وہ سب ایک خفیہ میٹنگ کے لیے ایک جگہ جمع ہو گئے۔ میرینا نے ان کے سامنے اپنی ڈمی کو پیش کیا۔ ان سے کہا، میں نے بہت عرصہ پہلے اپنے چہرے پر پلاسٹک سرجری کرائی تھی، تب سے اس چہرے کے ساتھ زندگی گزار رہی ہوں۔ جب ہم نمایاں کامیابیاں حاصل کرتے رہیں گے اور آپ لوگ مشورہ دیں گے کہ مجھے اپنے اصلی چہرہ واپس لے آنا چاہیے تو میں پھر سرجری کرا لوں گی۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ ہولی مین نے کہا، درست ہے۔ میں معزز حاضرین کو بتا دوں کہ میرینا موجودہ بھیس میں میری پرسنل سیکرٹری بن چکی ہے۔ آپ حضرات جب چاہیں میرے ذریعے اس سے رابطہ کر سکیں گے اور اسے اپنے دماغوں میں بلا کر باتیں کر سکیں گے۔ انہوں نے اس خفیہ اجلاس میں میرینا کو 2 ایسے کام دیے جن کا تعلق ٹیلی پیتھی سے تھا۔ وہ دراصل آزمانا چاہتے تھے کہ ان کے درمیان اصل میرینا موجود ہے یا نہیں۔ میرینا نے اسی اجلاس میں رہ کر وہ دونوں کام کر دیے۔ یہ ثابت کر دیا کہ وہ ڈمی نہیں ہے، ٹیلی پیتھی جانتی ہے۔ پھر اسی رات کوئی اس کے دماغ میں آنا چاہتا تھا۔ ڈمی نے سانس روک لی۔ دوسری بار سانس لی تو کسی نے آ کر کہا، میں تمہارا دوست ہوں، مجھ سے باتیں کرو۔ سوری، میں کسی سے دوستی نہیں کرتی، اب کبھی نہ آنا۔ اس نے سانس روک لی۔ اس وقت میرینا اس کے پاس نہیں تھی۔ تنویمی عمل کے دوران جو کچھ اس کے ذہن میں نقش کیا گیا تھا وہ بے اختیار وہی کرتی تھی۔ جب میرینا نے آ کر اس کے چور خیالات پڑھے تو سمجھ گئی۔ ہولی مین وغیرہ اسے آزما رہے تھے۔ وہ اور زیادہ سے زیادہ ڈمی کے دماغ میں رہنے لگی۔ ایک بات معلوم ہو گئی کہ ہولی مین نے میرینا کو راز میں نہیں رکھا تھا۔ اپنا ایک ٹیلی پیتھی جاننے والا اس کے دماغ میں بھیج رہا تھا اور وہ ٹیلی پیتھی جاننے والا ان کا بہت ہی بااعتماد شخص جان لموٹا ہوگا۔ گویا اس نے اپنوں پر بھی بھروسہ نہ کر کے دانشمندی کا ثبوت دیا تھا۔ ہولی مین اور جان لموٹا 2 دھار کی تلواری طرح ڈمی کے سر پر لٹک رہے تھے۔ فی الحال یہی راستہ رہ گیا تھا کہ وہ تلوار کے سائے میں رہ کر اپنی حب الوطنی اور دیانتداری ثابت کرتی رہے۔ 1 ہفتے بعد ہم نے وہ ٹرانسفارمر مشین تباہ کر دی۔ مارشل اور ہولی مین وغیرہ نے تباہی کی مکمل تحقیقات تک اس بات کو تقریباً 12 گھنٹے تک چھپائے رکھا، جبکہ وہ ہولی مین کی پرسنل سیکرٹری تھی، اس لیے اسے بات چھپی نہیں رہی۔ اس نے کسی تحقیقات کے بغیر یقین کر لیا تھا کہ یہ فرحات کی انتقامی کارروائی ہے۔ اس نے خیال خانی کی پرواز کی، پارس کو مخاطب کیا۔ اس نے سانس روک لی۔ اس نے دوسری بار آنا چاہا۔ وہ کہنے لگا، ابھی میں مصروف ہوں، 1 گھنٹے بعد آنا۔ اس نے پھر اسے دماغ سے نکال دیا۔ یہ غصہ دلانے والی بات تھی۔ وہ اسے بالکل ہی اہمیت نہیں دیتا تھا، مطلبی تھا۔ مطلب نکل جانے کے بعد 2 باتیں کرنے کے قابل بھی نہیں سمجھتا تھا۔ اس نے بڑی بے چینی سے وہ 1 گھنٹہ گزارا، پھر اس کے پاس آ کر کہنے لگی، میں سمجھتی ہوں تم نے مجھ سے بات کیوں نہیں کی تھی۔ تم بہت بڑی واردات کے بعد چھپنے کی نئی جگہ تلاش کر رہے تھے۔ تم کس لیے آئی ہو؟ یہ بتانے کے لیے کہ تمہاری علیحدگی کا مقصد سمجھ میں آ گیا ہے۔ اگر میرے ساتھ رہتے تو تمہیں مشین کو تباہ کرنے کی پلاننگ کا موقع نہ ملتا
और मैं तुम्हें हरगिज़ ऐसा ना करने देती। मुझसे दूर जाकर तुमने मेरी मोहब्बत का सिला खूब दिया है। मोहब्बत का नाम ना लो, खुदा ने तुम्हें इस नेमत से महरूम रखा है। वजाहत करो कि इस मशीन की बात कर रही हो। मैंने तो सिर्फ तुम्हारी जवानी की मशीन तबाह की है। अब मेरे सिवा कोई तुम्हें नहीं पूछेगा। बकवास मत करो, मैं दूसरी मशीन की बात कर रही हूँ। कोई दूसरी मशीन किसी रात मेरे पास नहीं आई। अब तो तुम बातें बनाओगे। मिशिगन झील में अपने खिलाफ कोई सबूत नहीं छोड़ा है। अव्वल तो किसी तबाही का जिक्र ना करो। करना ही है तो पहले ये बताओ, जब फराद विलेज पर तबाही लाई गई तो तुम मेरे पास क्यों नहीं आई थी? क्या हमदर्दी के दो बोल भी नहीं बोल सकती थी? इसका मतलब है फरहाद विलेज की तबाही का इंतकाम लिया गया है। तुम अपने तौर पर कुछ भी सोच सकती हो। वैसे हमारी इंतकामी कार्रवाई अभी शुरू नहीं हुई है। मैं अभी बहस नहीं करूंगी, तुम्हें यकीन से दुश्मन भी नहीं कहूंगी, लेकिन तफ्तीश के बाद जो भी मुजरिम साबित होगा उसका इतना बुरा अंजाम करूंगी कि उसका बाप भी उसे नहीं बचा सकेगा। इतना ज़बरदस्त चैलेंज बनकर मैं थर थर कांप रहा हूं। देखो, दहशत के मारे मेरी सांसें रुक रही है। हाय हाय, मेरी सांस रुक गई। उसने सांस रोक ली। मैरीना अपनी जगह हाजिर हो गई। बड़ी मुसीबत थी। उसे ऐसा मर्द मिला था जिसे किसी पहलू से भी चुका नहीं सकती थी। वो अपनी जहानत और टेलीपैथी से मरूब नहीं कर सकती थी। अपने वसी ज़राए से खौफजदा नहीं कर सकती थी। उसे एक बार नीचा दिखाने की शदीद ख्वाहिश थी। पता नहीं ये ख्वाहिश कब पूरी होगी। वो टीवी के सामने बैठी बैनुल अक़वामी राब्ते पर मेरी और सोनिया की गुफ्तगू सुनने लगी। गुफ्तगू के दौरान उसने ख्याल खानी के जरिए होली मैन से कहा, आप देख रहे हैं ये सोनिया और फराद कितनी चालाकी से बातें बना रहे हैं। उन्हें हमारी तरफ से मुंह तोड़ जवाब मिलना चाहिए। फिक्र ना करो, जब मार्शल स्क्रीन पर आएगा तो उनकी एक एक बात का तोड़ करेगा। 1 घंटे बाद मार्शल टिमोरा स्क्रीन पर आ गया। उसने इब्तदा में बड़ी ठोस और चौंका देने वाली बातें की, फिर अचानक बहुत बड़ी गलती कर बैठा। उसने स्क्रीन पर तमाम दुनिया वालों के सामने ऐसी एक्टिंग की जैसे फरहाद उसके दिमाग में जलजले पैदा कर रहा है। पहले तो मैरीना ने भी उसे सच समझा, फिर मार्शल को फराज से बचाने के लिए उसके दिमाग में पहुंची तो मार्शल ने सांस रोक ली। जाहिर हुआ कि वो सारी दुनिया को फरेब देकर फराद को जालिम साबित कर रहा था। ये बहुत अच्छी चाल थी। मैरीना खुश हो गई। मशीन की तबाही का इल्ज़ाम नहीं दिया जा सकता था, लेकिन ये इल्ज़ाम उससे भी बड़ा इल्ज़ाम था कि फराद की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ाओ तो वो दुनिया वालों की परवाह किए बगैर दुश्मनी करता है और दिमागी तकालीफ में मुब्तला करता है। चंद लम्हों के बाद ही शाबाशी देने वाली मुरझा गई। मार्शल पर ऐसा नफसियाती हमला किया गया था कि वो गुस्से से बेकाबू होकर एक्टिंग को भूल गया था और नुमाइंदे की पिटाई करने लगा था। ये तमाशा देखते ही मैरीना का सर शर्म से झुक गया। उसे बड़ी शिद्दत से तौहीन का एहसास हो रहा था। मेरे एक नफसियाती हमले के नतीजे में मार्शल ने पूरे बड़े मुल्क की हुकूमत को फ्रॉड साबित किया था। ये हुक्मरान को दिखावे के लिए दोस्ती का हाथ बढ़ाते हैं और जिससे ज़ाहिरी दोस्ती करते हैं उसे दरपर्दा दुश्मन और सबसे बड़ा मुखालिफ और जालिम साबित करने के लिए ऐसी ही चालबाजियां दिखाते हैं जैसे मार्शल दिखा रहा था। मैरीना ने दोनों हाथों से सर पकड़ लिया। मुझे दुश्मन साबित करने का हर बार नाकाम हो चुका था। इसके बरक्स मेरा पलड़ा भारी हो गया था। दुनिया मुझे बेकसूर और मार्शल को कसूरवार तस्लीम कर रही होगी और अब इस इल्ज़ाम को मिटाना मैरीना और उसके बड़ों के बस में नहीं था। उसने होली मैन को मुखातिब करके कहा, मशीन तबाह करने वाले मिशिगन झील से ज़्यादा दूर नहीं होंगे। उसी स्टेट में उन्हें तलाश किया जा सकता है। हमारे जासूस मशकूक अफराद को तलाश कर रहे हैं। तुम बताओ, फराद की फैमिली के कितने अफराद होंगे? पारस और उसकी दूसरी माँ लैला यहाँ हैं। ये दोनों हज़ारों तैयारे बैक वक्त नहीं उड़ा सकते थे। उनके साथ कई अफराद होंगे और उनमें फराद की फैमिली के मज़ीद अफराद ज़रूर होंगे। उन्हें इतनी जल्दी इस मुल्क से जाने का मौका नहीं मिला होगा। वो अभी यहाँ से निकल जाने की कोशिशों में होंगे। एयरपोर्ट, बंदरगाहों और खुश्की के तमाम रास्तों की सख्ती से नाकाबंदी की गई है। ऐसे लोगों को फ़ौरन हिरासत में लिया जाएगा जो योगा के माहिर हों। मैं तुमसे यही कहने वाला था। तुम अपने टेलीपैथी जानने वाले पॉल हॉपकिन को हमारे जासूसों के दिमाग में आते जाते रहने को कहो। उधर जॉन लमूटा भी अपने टेलीपैथी जानने वालों के साथ इसी काम में मसरूफ़ है। मैं भी यही फ़राइज़ अदा करूँगा। कोई हसास दिमाग वाला हमसे बचकर नहीं जाएगा। तुमने पारस के साथ कुछ वक्त गुजारा है। ये बताओ, वो यहाँ किस तरह छुप कर रहता है? अपने लोगों से किस तरह रब्ता करता है? कहीं आने जाने के लिए उसे गाड़ियाँ किस तरह मिल जाती हैं? वो कहीं तफरी के लिए भी जाता होगा। उसकी पसंद का खाना, उसकी पसंद का लिबास और उसकी कोई मखसूस आदत बताओ। मैंने वो पहला शख्स देखा है जो हर पसंद से बेनियाज रहता है। जो मिलता है खा लेता है, जो मैसर हो पहन लेता है। मैंने उसकी कोई ख़ास आदत नहीं देखी। ये अलग बात है कि वो जहरीला है।
किसी औरत के जरिए वो पहचाना जा सकता है। उसकी तन्हाई में मदहोश हो जाने वाली कोई औरत ही उसके पारस होने की गवाही दे सकती है। क्या वो ऐसा ही दिल फेंक अय्याश है कि उसे कोई भी औरत शिकार कर सकती है? नहीं। किसी लड़की में कोई गैर मामूली बात हो तो वो उसमें दिलचस्पी लेता है। मैंने उसे अच्छी तरह समझ लिया है। वो कतई अय्याश नहीं है, अव्वल दर्जे का मतलब परस्त है। कोई बहुत बड़ा फायदा देखकर ही किसी की तरफ माइल होता है। हाँ, तुम्हारी बात इस तरह समझ में आती है कि उसने जोजो से शादी की क्योंकि वो टेलीपैथी जानती है। फिर उसने टेलीपैथी जानने वाली एल्पा को फांस लिया। उसके बाद तुम्हें भी फरेब देता रहा। उसका तरीक़ाकार बताता है कि वो टेलीपैथी जानने वाली हसीनाओं से इश्क करता है। वाकई आपने उसके किरदार का सही तज्जिया किया है। अगर ये दुरुस्त है तो मैं 1 दर्जन लड़कियों पर तनवीमी अमल कराऊंगा। उनके दिमागों में ये नक्श करा दूंगा कि वो ख्याल खानी करती हैं और पराई सोच की लहरों को महसूस करते ही सांस रोक लेती हैं। उन लड़कियों के पीछे हमारे टेलीपैथी जानने वाले रहा करेंगे। परस किसी न किसी लड़की से ज़रूर टकराएगा, फिर हमारी नज़रों में आता रहेगा। अगर हम ऐसे मंसूबों पर अमल करते रहेंगे तो एक भी दुश्मन यहाँ से बचकर नहीं जा सकेगा। आपने पूछा था कि वो यहाँ किस तरह छुप कर रहता है। मैं उसके साथ न्यूयॉर्क, वॉशिंगटन और शिकागो में रह चुकी हूँ। उसके साथ जहाँ भी गई पहले से कोई बंगला या कॉटेज वगैरह उसके लिए तैयार पाया। उसके ज़राए इतने वसी हैं कि वो 5 मिनट के अंदर रिहाइशगाह तब्दील कर लेता है। हर शहर में पता नहीं कितने गैराज हैं जहाँ से वो कारें निकाल कर वक्त ज़रूरत इस्तेमाल करता है। दुनिया के तमाम ममालिक और तमाम शहरों में फरहाद के बेशुमार आलाइकार हैं जो पारस के लिए खिदमत अंजाम देते हैं। घर का भेद ही लंका टाए, ये कहावत मेरीना पर सादिक आ रही थी। वो अब तक जितनी रिहाइशगाहों में उसके साथ रह चुकी थी और जितने गैराज देख चुकी थी उन सब के पते होली मैन को बता दिए। ये भी बताया कि पारस अपनी जेबों में अक्सर रेडीमेड मेकअप का सामान रखता है। देखते ही देखते अपना चेहरा बदल लेता है। लिहाजा ऐसे लोगों को भी गिरफ्तार किया जाए जो अपने पास रेडीमेड मेकअप का सामान लिए फिरते हैं। होली मैन ने कहा, तुमने पारस के सिलसिले में जितनी काम की बातें बताई हैं उन्हें जरिया बनाकर उसे तलाश किया जाएगा। वैसे सबसे कारामद तरीका यही है कि हमारे जितने टेलीपैथी जानने वाले हैं वो तमाम जासूसों के दिमाग में मौजूद रहा करें। बेशक फरहाद की फैमिली में सभी योगा के माहिर हैं। हमारे टेलीपैथी जानने वालों की आमद पर जो सांस रोकेगा वो ज़रूर फरहाद से ताल्लुक़ रखने वाला शख्स होगा। उसने पॉल हॉपकिन के दिमाग में आकर कहा, बहुत दिनों से बेकार बैठे हो, कोई मसरूफियत नहीं है? वो कहने लगा, तुमने मुझे अपना ताबेदार बनाकर मुझसे मेरी आज़ादी छीन ली है। तुम्हारा हुक्म होता है तो मैं 4 दीवारी के बाहर जाकर आज़ाद दुनिया को देखता हूँ, वरना यहाँ कैद रहता हूँ। मैं तुम्हें आज़ाद करती हूँ। 1 नंबर डायल करो। ये इंटेलिजेंस के एक अफसर का नंबर है। इसके ज़रिए उसके तमाम मातहत जासूसों के दिमाग में चाहते रहो। मुझे करना क्या है? हमारे ये तमाम जासूस दुश्मनों को तलाश कर रहे हैं। दुश्मनों की ख़ास पहचान ये है कि वो पराई सोच की लहरें महसूस करते ही सांस रोक लेते हैं। जो शख्स तुम्हें दिमाग में आने से रोके तुम फ़ौरन उसे गिरफ्तार करा दो। उसने मेरीना की हिदायत पर अमल किया। एक अफसर के ज़रिए तमाम जासूसों के दिमागों में पहुंचने लगा। मेरीना ने होली मैन वगैरह को अपने एक टेलीपैथी जानने वाले वार्नर हैक के मुतालिक नहीं बताया था कि वो भी उसका मामूल है और जजीरा पोटाया में रहता है। अब उसे एक ऐसे ही टेलीपैथी जानने वाले मातहत की ज़रूरत थी जिसके मुतालिक कोई कुछ नहीं जानता था। वो उसे यहाँ लाना चाहती थी। इस मकसद के लिए वो उसके दिमाग में पहुंची। वो हमेशा खामोशी से उसके अंदर आती थी। अभी तक उसे ये नहीं बताया था कि उसके दिमाग पर चुपचाप हुक्मरानी करती है। इस वक्त भी वो खामोशी से उसके चोर ख्यालात पढ़ने लगी। पता चला वो हमायला की मोहब्बत में बहुत आगे निकल गया है। पिछले दिनों उससे जो जज्बाती गलती हुई थी और हमायला जैसी हया वाली को उसने जो सदमा पहुंचाया था, उसकी तलाफी करने के लिए उसने इस्लाम कबूल कर लिया है और हमायला से शादी कर ली है। वार्नर के इस अमल से मेरीना के दिमाग में एक पत्थर आकर लगा। वो पारस के साथ बेशुमार रातें गुजार चुकी थी। कई बार मोहब्बत से और जवानी की अदाओं से उसे समझाया और मनाया कि वो ईसाइयत कबूल करके उससे शादी कर ले, लेकिन वो फौलाद का बच्चा फौलाद ही रहा और वो उससे टकरा टकरा कर पाश पाश होती रही। उसे ये सोचकर गुस्सा आ रहा था कि वार्नर क्यों झुक गया। इस गुस्से के पसे पर्दा वो ये सवाल था कि आखिर हमायला में क्या बात है कि एक मर्द ने उसके लिए अपना मज़हब छोड़ दिया, और मैं ऐसी कई गुजरी हूँ कि पारस ने अपना मज़हब छोड़ना तो दूर की बात है, उसने मुझे ही छोड़ दिया। वार्नर समंदर के साहिल पर था। हमायला की कमर में हाथ डाले टहल रहा था। वो दोनों एक दूसरे की मोहब्बत से सरशार थे। मेरीना ने हमायला के दिमाग में आकर कब्जा जमाया, उसे वार्नर से अपना हाथ छुड़ाने पर मजबूर किया। वो बेचारी हाथ छुड़ाकर उससे अलग हो गई। वार्नर ने पूछा, क्या हुआ? हमायला ने जवाब नहीं दिया।
पलट कर समंदर की तरफ यूं भागने लगी जैसे गहरे पानी में जाकर छलांग लगाना चाहती हो। वार्नर ने उसके पीछे दौड़ते हुए पुकारा, हमाइला, रुक जाओ, ये तुम्हें क्या हो गया है? तुम उधर क्यों जा रही हो? वो रुक गई, पलटकर कहने लगी, खबरदार, मेरे पास ना आना, आओगे तो मैं गहरे पानी में चली जाऊंगी। ये क्या हिमाकत है? तुम्हें अचानक क्या हो गया है? मुझे ये सोचकर शर्म आ रही है कि तुम मजबूत इरादे वाले मर्द नहीं हो। मर्द वो होता है जो अपना नजरिया, अपना अकीदा और अपना मजहब नहीं बदलता। तुमने मजहब बदलकर खुद को मेरी नजरों से गिरा दिया। तुम्हें शर्म से डूब मरना चाहिए, मगर तुम्हारी जगह मैं डूब मरना चाहती हूँ। वो करीब आने से मना कर रही थी, डूब जाने की धमकी दे रही थी। अब उसके करीब जाने का एक ही रास्ता था। वो ख्यालखानी के जरिए उसके अंदर पहुंच गया, उसके ख्यालात पढ़ने लगा। पता चला वो अपने अंदर मनफी ख्यालात से लड़ रही है। अभी जो कह रही है वो कहना नहीं चाहती, जो कर रही है वो करना नहीं चाहती। वो सब बेख्तियार कर रही है, वो अपने आप में नहीं थी। जब उसे यकीन हो गया कि कोई अनजानी कुव्वत उस बेचारी को मजबूर कर रही है तो उसने पूछा, कौन हो तुम? मैरीना ने उसके दिमाग में आकर पूछा, क्या तुम मेरी सोच की लहरों को महसूस कर रहे हो? वार्नर ने परेशान होकर चारों तरफ यूं देखा जैसे बोलने वाली को देखना चाहता हो। उसे यकीन नहीं आ रहा था कि कोई उसके दिमाग में आ सकता है और वो उसे महसूस नहीं कर सकता। एक सवाल पैदा हो गया, क्या मेरी योगा की सलाहियतें ख़त्म हो चुकी हैं? मैरीना ने कहा, नहीं, आज भी तुम्हारा दिमाग हसास है। तुम पराई सोच की लहरों को महसूस करते ही सांस रोक सकते हो, लेकिन मैं पराई नहीं हूं, तुम्हारी जिंदगी की मालिक हूं, तुम्हारे दिमाग पर हुकूमत करती हूं। तुमने मेरे दिमाग में कैसे जगह बनाई? कब मुझ पर अमल किया था? एक अरसा गुजर चुका है। तुम्हें कब गुलामी की जंजीरें पहनाई गईं, यह बताना जरूरी नहीं समझती। इतना ही समझ लेना काफ़ी है कि तुम्हारे गले का फंदा मेरे हाथ में है। जब चाहूंगी तुम्हें नाफरमानी की सूली पर चढ़ा दूंगी। तुम्हें मेरी शरीक हयात से क्या दुश्मनी है? दुश्मनी तो तुमसे भी नहीं थी, इसीलिए इस जजीरे में तुम्हें आज़ाद छोड़ दिया था। सोचा था कभी ज़रूरत होगी तो तुम्हें इस्तेमाल करूंगी। आज तुम्हारे मुल्क को तुम्हारी सलाहियतों की ज़रूरत है। मैं तुम्हें लेने आई थी, पता चला तुमने इस मुसलमान लड़की की खातिर अपना मजहब छोड़ दिया है। क्या ऐसा करते हुए तुम्हें ज़रा भी शर्म नहीं आई? मैं बहुत शर्म वाला हूँ। एक लड़की की शर्म रखने के लिए मैंने जो भी किया उस पर मुझे फ़ख्र है। तुम्हें मेरे ज़ाती मामलात में दखल नहीं देना चाहिए। जिस पर मैं हुकूमत करती हूँ उसका फिर कोई ज़ाती मामला नहीं रहता। तुम आज ही यहाँ से निकलोगे, मैं एक हेलीकॉप्टर यहाँ भेजूंगी। मैं तुम्हें गाइड करती रहूंगी, उसके मुताबिक तुम जल्द से जल्द न्यूयॉर्क आ जाओगे। मैं इनकार करूंगा तो तुम मेरे दिमाग पर कब्जा जमा लोगी। मेरी एक बात मान लो, मैं जहाँ जाऊंगा हमाइला मेरे साथ रहेगी। मैं इस लड़की को मुआफ़ नहीं करूंगी जिसकी खातिर तुमने हमारा सर झुका दिया है। प्लीज़ इंतकाम लेने का ख्याल दिल से निकाल दो। एक शर्त पर इसे मुआफ़ करूंगी, तुम अपने मज़हब की तरफ लौट आओ और हमाइला से कहो वो ये ईसाइयत कबूल कर ले। वो परेशान होकर सोचने लगा, क्या करे। वो उसका मामूल था, उसकी मर्जी के खिलाफ हमाइला को किसी भी तरह तहफ़्फ़ुज़ नहीं दे सकता था। वो जब चाहती उस लड़की को खुदकुशी पर मजबूर कर सकती थी। वो हमाइला को बेबसी से देखते हुए बोला, क्या तुम समझ रही हो कि हम पर अचानक कैसी उफ्ताद आ पड़ी है? वो अस्पात में सर हिलाकर कहने लगी, हमारे साथ कोई गैर मामूली बात हो रही है। अभी मैं ना चाहते हुए भी तुम्हारे मज़हब तब्दील करने के खिलाफ बोल रही थी और खामखा गहरे पानी में डूबने जा रही थी। मुझे बताओ ऐसा क्यों हो रहा है? मैं तुम्हें बता चुका हूं कि टेलीपैथी जानता हूं, लेकिन ये नहीं जानता कि कोई औरत इसी इल्म के जरिए मेरे दिमाग पर कब्जा जमा चुकी है। उसने मुझे अपना मामूल और ताबेदार बना लिया है। वही तुम्हारे दिमाग पर भी छा जाती है। वो जब चाहेगी हम दोनों को बेमौत मरने पर मजबूर कर देगी। उसे हमसे क्या दुश्मनी है? वो मेरे मज़हब तब्दील करने पर नाराज़ है। इसकी सज़ा तुम्हें भी देना चाहती है। हमाइला ने कहा, जिसे तुम सज़ा कह रहे हो मैं उसे बहुत बड़ा इनाम समझती हूँ। मेरा खुदा अपने बंदों को ऐसी ही आजमाइशों में मुब्तला करता है। मैं दीन इस्लाम को गले से लगाए समंदर में कूद पड़ूंगी, मेरी परवाह ना करो। तुम्हारे जैसे नेक इंसान को टेलीपैथी की सलाहियतों के साथ जिंदा रहना चाहिए। तुमने मुझे अपनी नेकी और शराफत से जीत लिया और ये औरत बदी और जबर से मेरा रास्ता बदलना चाहती है। मैं कसम खाता हूँ, जीऊँगा तुम्हारे साथ, मरूंगा तुम्हारे साथ। हो सकता है ये औरत मुझे मरने ना दे, लेकिन कब तक मुझ पर हावी रहेगी? एक लम्हे के लिए भी मुझे मौका मिला तो मैं अपनी जान दे दूंगा। मैरीना उसकी बातें सुन रही थी, उसके चोर ख्यालात पढ़कर उसके मुस्तकिल मिजाजी और क़ुव्वत इरादी को समझ रही थी। उसने सोचा, हमेशा जबरन काम नहीं ले सकेगी। खिलाफ तवक्को कोई ऐसी बात हो सकती है कि वार्नर को खुदकुशी का मौका मिल जाए, तब वो अपने एक ख्यालखानी करने वाले से महरूम हो जाएगी।
ایک ایک کر کے تمام ٹیلی پیتھی جاننے والے اس کے ہاتھ سے نکل گئے تھے۔ اب اسے قابو میں رکھنے کے لیے اپنے رویے میں تھوڑی سی نرمی پیدا کرنا ضروری تھی۔ اس نے سوچ کر وارنر سے کہا، میں ایک شرط پر تمہاری شریک حیات ہمائلہ کو معاف کروں گی اور اسے تمہارے ساتھ نیو یارک جانے دوں گی۔ میں ہمائلہ کی خاطر تمہاری ہر شرط مان لوں گا۔ تم جب تک اپنے مذہب کی طرف لوٹ کر نہیں آؤ گے اس وقت تک ہمائلہ کے بدن کو ہاتھ نہیں لگاؤ گے۔ اس کے اور تمہارے درمیان تھوڑا فاصلہ رہا کرے گا۔ مجھے منظور ہے۔ میں ہمائلہ کی سلامتی چاہتا ہوں۔ اس کے سامنے رہ کر، اس کے ساتھ ساتھ رہ کر بھی اس کی جدائی برداشت کرتا رہوں گا۔ وہ میرینا سے ہونے والی گفتگو ہمائلہ کو سناتا جا رہا تھا اور وہ موجودہ حالات کو سمجھتی جا رہی تھی۔ میرینا دماغی طور پر حاضر ہو گئی۔ کچھ دیر تک سوچتی رہی، پھر اس نے اپنے ملک کے وزیر خارجہ کو فون کیا۔ اس کے سیکریٹری نے ریسیور اٹھا کر پوچھا، ہیلو، کون؟ میرینا نے ریسیور رکھ دیا، پھر سیکریٹری کے دماغ میں پہنچ گئی۔ وہ ہیلو ہیلو کہہ رہا تھا۔ میرینا نے اس سے فون بند کرایا، پھر انقرہ میں بڑے ملک کے سفیر کے نمبر معلوم کیے، اسے ہاٹ لائن پر رابطہ کرنے پر مجبور کیا۔ جب رابطہ ہو گیا اور دوسری طرف سے بڑے ملک کے سفیر کی آواز سنائی دی تو وہ خیال خانی کی چھلانگ لگا کر اس کے دماغ میں انقرہ پہنچ گئی۔ وہ ریسیور کان سے لگائے کہہ رہا تھا، بہت اہم گفتگو نہ ہو تو بعد میں رابطہ کرو، میں اپنے ایک معزز مہمان کا استقبال کرنے جا رہا ہوں۔ میرینا اس کے ذریعے ایک ہیلی کاپٹر کی آواز سن رہی تھی۔ وہ ریسیور رکھ کر تیزی سے چلتا ہوا رہائش گاہ کے باہر آ رہا تھا۔ رہائش گاہ کے سامنے ایک کھلی جگہ پر ہیلی کاپٹر اتر گیا تھا۔ گردش کرتا ہوا پنکھا آہستہ آہستہ تھم رہا تھا۔ وہ سفیر کے ذریعے ایک ہیلی کاپٹر کا انتظام کرنے آئی تھی۔ اب اتفاق سے ایک ہیلی کاپٹر آ گیا تھا۔ سفیر سے اس سلسلے میں کچھ کہنا ضروری نہیں رہا تھا، یوں بھی وہ کسی کے علم میں لائے بغیر وارنر کو نیو یارک لانا چاہتی تھی اور اس کی یہ خواہش پوری ہو رہی تھی۔ آنے والا مہمان امریکی سفیر سے مصافحہ کر رہا تھا۔ اس نے رسمی گفتگو کے بعد پائلٹ سے کہا، ہیلی کاپٹر یہاں رہنے دو، تم آرام کرو، ہم 1 گھنٹے بعد جائیں گے۔ پائلٹ نے جواب دیا، سر یہاں میرا ایک قریبی عزیز ہے، اجازت ہو تو میں آدھے گھنٹے میں اس سے ملاقات کر کے آ جاؤں۔ ٹھیک ہے، جاؤ۔ وہ مہمان بڑے ملک کے سفیر کے ساتھ اندر آ گیا۔ اسے ہیلی کاپٹر کے پنکھے کی گردش کرتی ہوئی آواز سنائی دی۔ پہلے تو اس نے توجہ نہیں دی، پھر حیرانی سے کہا، کیا یہ پائلٹ اپنے عزیز سے ملنے ہیلی کاپٹر میں جا رہا ہے؟ وہ تیزی سے چلتا ہوا پھر باہر آ گیا۔ ہیلی کاپٹر فضا میں بلند ہو چکا تھا۔ وہ نیچے سے ہاتھ ہلا کر چلاتے ہوئے بولا، تم ہیلی کاپٹر کہاں لے جا رہے ہو؟ نیچے آؤ، نیچے آ جاؤ۔ وہ دونوں ہاتھوں سے اسے نیچے آنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ پنکھے کے شور میں اس کی آواز سنائی نہیں دے رہی تھی۔ پائلٹ میرینا کی مرضی کے مطابق پرواز کرتا ہوا دور جا چکا تھا۔ بڑے ملک کے سفیر کے مہمان نے تیزی سے اندر آ کر فون کا ریسیور اٹھایا، پھر انقرہ میں فرانس کے ایک سفارتکار سے رابطہ قائم کر کے کہا، میں فرانس کی وزارت خارجہ کا سیکریٹری بول رہا ہوں۔ میرا پائلٹ میری اجازت کے بغیر ہیلی کاپٹر یہاں سے لے کے آیا ہے۔ یہ کوئی ہائی جیکنگ کا معاملہ ہے۔ انٹیلیجنس کے چیف کو صورتحال سے آگاہ کرو۔ سلمان سے رابطہ کر کے کہا، مسٹر سلمان، ہمارے فورن سیکریٹری کا ایک ہیلی کاپٹر ہائی جیک کیا گیا ہے۔ میں پائلٹ کی تصویر بھیج رہا ہوں، آپ پلیز اس کے دماغ میں پہنچ کر صحیح حالات معلوم کریں۔ اس نے ایک افسر کے ذریعے تصویر بھیج دی۔ سلمان نے اس تصویر کو غور سے دیکھا، اس کی آنکھوں میں جھانکا، پھر چشم زدن میں اس پائلٹ کے اندر پہنچ گیا۔ خاموشی سے اس کے چور خیالات پڑنے لگا۔ پتہ چلا اس کا دماغ اپنے قابو میں نہیں ہے اور وہ اپنی مرضی کے خلاف اس ہیلی کاپٹر کو کہیں لے جا رہا ہے۔ سلمان نے اس کی سوچ میں سوال کیا، آخر میں کہاں جا رہا ہوں؟ اس کے دماغ میں کسی نے نہیں بتایا کہ منزل کہاں ہے۔ سلمان انتظار کرنے لگا۔ آخر وہ ایک جزیرے پر اترنے لگا۔ سمندر کے ساحل پر دور ہمائلہ اور وارنر کھڑے ہوئے تھے۔ جب ہیلی کاپٹر ساحل کی زمین پر اتر گیا تو وہ دونوں دوڑتے ہوئے آ کر اس میں سوار ہو گئے۔ وارنر نے سلائیڈنگ دروازے کو بند کرتے ہوئے پائلٹ سے پوچھا، ہم کہاں جا رہے ہیں؟ میرینا نے پائلٹ کی زبان سے سخت لہجے میں کہا، ایک بار کہہ چکی ہوں، بار بار نہ پوچھا کرو۔ تم نے نیو یارک جانے کو کہا تھا، اتنا طویل سفر ہیلی کاپٹر کے ذریعے کیسے ہوگا؟ اے مخانہ باتیں نہ کرو، اتنی عقل مجھ میں بھی ہے۔ میں انقرہ تک ہیلی کاپٹر میں لے جاؤں گی، پھر وہاں تمہاری شناخت تبدیل کرنے کے بعد کسی طیارے میں تم دونوں کی سیٹیں ریزرو کراؤں گی۔ یہ گفتگو سن کر سلمان کے سامنے تمام معاملات واضح ہو گئے۔ وہ جانتا تھا کہ وارنر ایک جزیرہ پوٹایا میں ہے اور ہم نے وارنر کو میرینا کے حوالے کیا تھا۔ میرینا بہت پہلے اسے اپنا معمول اور تابع دار بنا چکی تھی۔ سلمان مزید معلومات کے لیے ہمائلہ کے دماغ میں آ گیا۔ اس کے خیالات پڑھنے سے یہ نئی بات معلوم ہوئی کہ وارنر نے اسلام قبول کیا ہے اور یہ بات میرینا کو ناگوار گزری ہے۔ پہلے تو وہ ہمائلہ کو مار ڈالنا چاہتی تھی، پھر یہ پابندی عائد کی کہ جب تک وارنر عیسائیت کی طرف لوٹ کر نہیں آئے گا تب تک وہ دونوں میاں بیوی کو تنہائی میں ملنے نہیں دے گی۔ یہ ظلم تھا، دونوں میرینا کے شکنجے میں تھے۔
مرینا کی گرفت اور تیور انہیں یقین دلا رہے تھے کہ اب وہ جیتے جی کبھی ایک دوسرے کے قریب نہیں آ سکیں گے، ایک دوسرے کے ساتھ رہیں گے، سامنے رہیں گے اور ایک دوسرے کو دیکھ دیکھ کر تڑپتے رہیں گے۔ سلمان نے میرے پاس آ کر یہ تمام روتات سنائی۔ میں نے کہا کسی نے وارنر پر جبر نہیں کیا کہ وہ اسلام قبول کرے۔ تاریخ گواہ ہے کہ اسلام تلوار اور جبر سے نہیں، محبت اور ہدایات سے پھیلا ہے۔ سلمان نے کہا مرینا کا غصہ بے جا ہے۔ مذہب ایک ذاتی معاملہ ہے اور دل سے تعلق رکھنے والا عقیدہ ہے۔ اگر حمائلہ عیسائیت قبول کرتی تو ہم انتقامی کارروائی نہ کرتے، اسے اسلام کی طرف لوٹانے پر مجبور نہ کرتے۔ خدا یہ نہیں چاہتا کہ کسی کو زبردستی جھکایا جائے۔ مسجد کی دہلیز ہو یا چرچ کا دروازہ، جھکنے والے سر اپنے ذاتی عقیدے اور محبت سے جھکتے ہیں۔ مرینا کا غرور اور فرعونیت انتہا کو پہنچ رہی ہے۔ میں اس کا دماغ درست کر دوں گا۔ تم پارس، علی تیمور اور ثانی کا خیال رکھو اور ان کی خیریت سے آگاہ کرتے رہو۔ سلمان چلا گیا۔ میں مرینا کے دماغ میں آ گیا۔ وہ خود کو ناقابل تسخیر سمجھ رہی تھی۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ میں اس کے دماغ پر قبضہ جما چکا ہوں۔ میں نے سونیا کے لب و لہجے میں اس پر تنویمی عمل کیا تھا اور اس کے دماغ میں یہ بات نقش کرائی تھی کہ وہ سونیا کی سوچ کی لہروں کو اپنے اندر محسوس نہیں کرے گی۔ میں نے یہ طریقہ اس لیے اختیار کیا تھا کہ دشمن میری یا سلمان وغیرہ کی آواز اور لہجہ اختیار کر کے کبھی اس کے دماغ میں آ سکتے تھے، لیکن یہ کبھی سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ سونیا کے لہجے سے مرینا کے دماغ کے اندر راستہ بن سکتا ہے، کیونکہ سونیا ٹیلی پیتھی نہیں جانتی تھی۔ جب خیال خوانی نہیں کرتی تھی تو اس کی سوچ کا لہجہ مرینا کے اندر بھلا کیسے پہنچ سکتا تھا؟ میری اس حکمت عملی سے مرینا بھی محفوظ تھی، ورنہ مجھے یقین ہے کہ دشمن نے ہم میں سے کسی کا لہجہ اپنا کر اس کے دماغ میں پہنچنے کی کوشش کی ہوگی اور ناکام رہے ہوں گے۔ وہ پائلٹ کے دماغ میں تھی، میں اس کے دماغ میں تھا۔ اس کی سوچ بتا رہی تھی کہ وہ حمائلہ اور وارنر کو پہلے انقرہ پہنچائے گی۔ چونکہ سفر طویل تھا، وہ 3 گھنٹے بعد وہاں پہنچنے والے تھے، اس لیے میں مرینا کی موجودہ مصروفیات کے متعلق معلومات کرنے لگا۔ معلوم ہوا کہ اس نے چند اعلیٰ حکام اور فوجی افسران کا اعتماد حاصل کر لیا ہے۔ مشیر خاص ہولی مین اس کا سرپرست بن گیا ہے۔ اب وہ ایک خفیہ تنظیم بنا کر اپنے ملک کے مفاد کے لیے کام کر رہی ہے، اور اس کی دانست میں ملک کا مفاد اسی میں تھا کہ میں اپنی پوری فیملی کے ساتھ نابود ہو جاؤں۔ پارس، علی تیمور اور سونیا ثانی کو گھیرنے کے لیے ہر ممکن کوشش شروع کر دی گئی تھی۔ ابھی دشمنوں کو علی تیمور اور سونیا ثانی کی وہاں موجودگی کا علم نہیں تھا، لیکن جو طریقہ کار وہ اختیار کر رہے تھے اس کے نتیجے میں وہ گرفتار ہو سکتے تھے۔ میں نے سلمان، سلطانہ اور لیلا کو مخاطب کر کے کہا ہمارے تینوں بچے خطرات میں گھرے ہوئے ہیں۔ یہ کسی دشمن ٹیلی پیتھی جاننے والے کو دماغ میں آنے سے روکیں گے تو یوگا کی مہارت سے پہچان لیے جائیں گے۔ لیلا نے کہا اگر سانس نہیں روکیں گے تو ان کے دماغ دشمنوں کے لیے کھلی کتاب بن جائیں گے۔ میں نے کہا بچاؤ کا ایک ہی راستہ ہے، ان کی شخصیت تبدیل کر دی جائے، تنویمی عمل کے ذریعے ان کی یادداشت سے پچھلی زندگی مٹا دی جائے، ان کے دماغ حساس نہ رہیں۔ دشمن آ کر ان کے چور خیالات پڑھیں تو انہیں ہمارے بچوں کی کوئی شناخت نہ ملے، وہ عام سے شہری تسلیم کیے جائیں۔ سلطانہ نے کہا ہم نے مرینا کو بیٹی کی طرح چاہا، متعدد ٹیلی پیتھی جاننے والے اس کے حوالے کر دیے، پارس نے کئی بار اس کی جان بچائی، اسے دشمنوں کی قید میں جانے نہیں دیا۔ ان محبتوں اور مہربانیوں کا صلہ وہ ہمیں یہ دے رہی ہے۔ لیلا نے کہا ہم اسے باعث رحمت بنانا چاہتے تھے، وہ زحمت بن گئی ہے۔ سلمان نے کہا اس پر نکتہ چینی کرنے سے کچھ حاصل نہ ہوگا، آؤ پہلے ہم اپنے بچوں کو تحفظ فراہم کریں۔ وہ اپنے فرائض ادا کرنے چلے گئے۔ خدا ہم پر مہربان ہے، مرینا کی ایک غلطی نے ہمیں حمائلہ اور وارنر تک پہنچا دیا تھا۔ ان بیچاروں کے مسائل کے ساتھ ہمیں اپنے بچوں کے خلاف مرینا کے نئے منصوبوں کا علم ہو گیا تھا۔ اس سے یہ غلطی ہوئی تھی کہ وہ جلد بازی میں ہیلی کاپٹر کے پائلٹ کو اغوا کر کے لے گئی تھی۔ اس نے سوچا تھا اپنے امریکی سفیر کے پاس آنے والا مہمان کوئی اپنا ہی ہوگا، جبکہ وہ فرانسیسی تھا، اور اس نے مختلف ذرائع سے ہیلی کاپٹر کو جبرن لے جانے والی بات ہم تک پہنچا دی تھی۔ مرینا کو بڑی دیر تک یہ معلوم کرنے کی فرصت نہیں ملی تھی کہ وہ فرات کی سرپرست حکومت کے ایک پائلٹ کو لے جا رہی ہے۔ پہلے معلوم کر لیتی تو ایسی غلطی کبھی نہ کرتی۔ وہ کبھی حمائلہ اور وارنر کو قابو میں رکھتی تھی، کبھی کسی کام سے ہولی مین وغیرہ کے پاس موجود رہنے پر مجبور ہو جاتی تھی تاکہ اعلیٰ حکام اور فوجی افسران اور ہولی مین وغیرہ اس پر کسی قسم کا شبہ نہ کریں۔ وہ وارنر کو ان سے چھپائے رکھنے کی پوری کوشش کر رہی تھی۔ 10 طرح کی مصروفیات میں دھیان بڑھ جائے تو غلطی ہو ہی جاتی ہے۔ جب میں نے دیکھا کہ اسے ابھی تک ایک بڑی غلطی کا علم نہیں ہوا ہے تو میں نے اس کے دماغ کو اپنے کنٹرول میں رکھا۔ اس نے ہیلی کاپٹر کو انقرہ کی آبادی سے ذرا دور اتارا۔
हमाइला और वार्नर वहां उतरकर सड़क के किनारे किसी गाड़ी का इंतजार करने लगे। मरीना पायलट के जरिए हेलीकॉप्टर को कहीं दूर ले गई। वार्नर से ये कहकर गई, मेरा इंतजार करो, अगर किसी गाड़ी में लिफ्ट मिल जाए तो अनकरा के किसी बड़े होटल में पहुंचो, मैं जल्द ही वापस आऊंगी। उसके जाने के बाद हमाइला ने वार्नर से कहा, मजबूरियां और पाबंदियां ऐसी भी होती हैं। हमारे हाथों में हथकड़ियां और पैरों में बेड़ियां नहीं हैं, फिर भी हम कैदी हैं। हमारे अतराफ चार दीवारी नहीं है, हाथ पांव आजाद हैं, फिर भी कहीं भाग कर नहीं जा सकते। ये टेलीपैथी तो अजाब है। वो कहने लगा, शैतान सिफत लोगों ने इसे अजाब बना दिया है। अगर हमने किसी का दिल नहीं दुखाया है, हमारी नीयत अच्छी है और मोहब्बत सच्ची है, तो खुदा हमें इस मुसीबत से जरूर निकालेगा। उनकी बातों के दौरान एक गाड़ी आती हुई दिखाई दी। उसमें 2 मुसल्ला आदमी बैठे हुए थे। वार्नर को लिफ्ट मांगने की जरूरत नहीं पड़ी। आधी रात को एक हसीन लड़की देखकर उन्होंने खुद ही गाड़ी रोक दी। फिर दोनों बाहर आ गए। एक ने पूछा, कौन हो तुम लोग? दूसरे ने कहा, यार तू गधा है। ये कौन है? कोई भी है, हमें क्या लेना है, बस ये हसीना काफी है। उसने हमाइला का हाथ पकड़कर खींचा। वार्नर ने उसके दिमाग में सलसला पैदा कर दिया। फिर दूसरे को भी यही सजा दी। जब उसने दोनों पर इस सजा को दोहराया तो वो बेहोश हो गए। मैं खामोश तमाशाई बनकर रहा। अगर उनकी मदद करता तो मैरीना वापस आकर उनके दिमाग से मालूम कर लेती कि किसी ने उनकी मदद की है। वो दोनों इस गाड़ी में बैठकर शहर की तरफ जाने लगे। मैरीना ने वापस आकर वार्नर के ख्यालात पढ़े। फिर कहा, तुमने गाड़ी वालों को बेहोश किया और उन्हें जिंदा छोड़कर चले आए। ये सुबह तक तुम्हारे लिए मुसीबत बन जाएंगे। वार्नर ने कहा, मैं खामखा किसी की जान नहीं ले सकता था। ऐसे नेक फरिश्ते बनकर रहोगे तो दुश्मन तुम्हें जल्द ही जहन्नुम में पहुंचा देंगे। हमाइला सोच के जरिए होने वाली बातें नहीं सुन रही थी, वो सोच रही थी। फिर रोने लगी। वार्नर ने पूछा, क्या हुआ? आज इस बदमाश ने मेरा हाथ पकड़ लिया है, ये कितने शर्म की बात है। मरीना ने उसके दिमाग में आकर नागवारी से पूछा, क्या तुम्हारा हाथ बहुत पाकीज़ा है, कोई दूसरा छू नहीं सकता? फिर वार्नर से कहने लगी, तुमने पिछली सदी की किसी औरत से शादी कर ली है, ये तुम्हारे साथ बड़े मुल्क में कैसे रहेगी? कोई इसे आगोश में लेगा तो घबरा कर मर जाएगी। यूरोप और बड़े मुल्क में कोई जबरन किसी औरत को हासिल नहीं करता। ऐसे बदमाश दुनिया के तमाम मुल्कों में होते हैं और मैं अपनी हमाइला के करीब आने वालों को सजा देना जानता हूँ। उसने शहर में पहुंचकर एक जगह गाड़ी छोड़ दी। हमाइला के साथ पैदल चलता हुआ मुख्तलिफ रास्तों और गलियों से गुजरता हुआ एक होटल में पहुंचा। काउंटर पर अपना और हमाइला का नाम लिखवाया। उस मुल्क की खाना जंगी के बायस कुछ लोग वहां से फरार होकर सरहद पार करके तुर्की के मुख्तलिफ शहरों में पनाह लेने आते थे। उन पनाह लेने वालों के मुतालिक ज्यादा इंक्वायरी नहीं होती थी। हमाइला और वार्नर से भी ज्यादा सवालात नहीं किए गए। उन्हें रात गुजारने के लिए एक कमरा मिल गया। रात गुजारना भी एक मसला था। हमाइला ने कमरे में आकर कहा, यह एक कमरा है और वो भला हमें एक दूसरे के साथ सुबह करने नहीं देगी। वो कहने लगा, मैं 2 कमरे हासिल करता तो होटल वालों को शुबा होता कि तुम मेरी बीवी नहीं हो। फिर रास्ते में बदमाशों से पाला पड़ चुका है। एक हसीन लड़की तन्हा कमरे में रहे तो दूर तक बदमाशों को उसकी खुशबू मिल जाती है। मैरीना ने कहा, तुम दोनों इसी कमरे में रहोगे लेकिन अलग अलग नींद पूरी करोगे। ठीक है, मैं सोफे पर सो जाऊंगा। हमाइला ने कहा, नहीं, तुम बिस्तर पर आराम से नींद पूरी करो, मैं सोफे पर रात गुजार लूंगी। मैरीना ने कहा, तुम दोनों बिस्तर पर लेट जाओ, मेरे पास वक्त नहीं है, मैं तुम्हें सुलाकर दूसरे काम के लिए जाऊंगी। वो दोनों बिस्तर पर लेट गए। मैरीना ने कहा, सुबह तक गहरी नींद में रहोगे तो किसी को कुर्बत की आंच और जवानी के जज्बे नहीं सताएंगे। आंखें बंद कर लो। दोनों ने एक दूसरे को हसरत से देखा, फिर आंखें बंद कर लीं। मैरीना ने टेलीपैथी के जरिए पहले हमाइला को सुलाया। वार्नर अपने दिमाग को हिदायत देकर सोने का आदी था, लेकिन आज उसका मामूल था, अपनी मर्जी से सो सकता था न जाग सकता था। मैरीना ने उसके दिमाग में आकर हुक्म दिया कि वो गहरी नींद सो जाएगा और सुबह 6 बजे से पहले बेदार नहीं होगा। वो हुक्म का बंदा था, जल्दी सो गया। मैं मैरीना के ख्यालात पढ़ रहा था। उसने सोचा था वो फिर आधे घंटे बाद दोनों के अंदर आएगी और खामोशी से मालूम करेगी कि कोई दुश्मन उनके दिमागों में छुपा हुआ तो नहीं है। अगर कोई छुपकर उन पर हमला करना चाहेगा तो ये उसका तोड़ करेगी। वो दिमागी तौर पर अपनी जगह हाजिर होकर बिस्तर पर लेट गई। सुबह से ख्यालखानी करते करते थक गई थी और अभी शायद दूसरे मामलात में सुबह तक मसरूफ रहना था। वो ज़रा कमर सीधी करने के लिए लेटी थी। मैंने उसे उठने नहीं दिया। उसके दिमाग को थपकने लगा। उसकी सोच में कहा,
5 منٹ کے لیے آنکھیں بند کر لوں گی تو ذرا تھکن اتر جائے گی۔ اس نے آنکھیں بند کر لیں۔ اسے یقین تھا کہ جب تک دماغ کو ہدایات نہیں دے گی نیند نہیں آئے گی، لیکن دماغ تو محکوم تھا، وہ گہری نیند میں ڈوب گئی۔ میں اس کی طرف سے مطمئن ہو کر وارنر کے دماغ میں آ گیا۔ میرینا کی آواز اور لہجے میں کہا، میں تم پر دوبارہ تنویمی عمل کر رہی ہوں، تم میرے معمول بن جاؤ۔ میں اس پر عمل کرنے لگا۔ وہ جلد ہی ٹرانس میں آ گیا۔ میں نے کہا، میں نے آج سے پہلے جو تنویمی عمل تم پر کیا تھا اس عمل سے تمہیں آزاد کر رہی ہوں۔ آئندہ تم میرے معمول اور تابعدار نہیں رہو گے۔ کیا تم اس عمل سے خوش ہو؟ وہ کہنے لگا، ہاں میں بہت خوش ہوں۔ میں تمہیں حکم دیتی ہوں کہ تمہارا دماغ میری سوچ کی لہروں کو محسوس کرے گا اور تم سانس روک لیا کرو گے۔ مجھے کبھی اپنے دماغ میں نہیں آنے دو گے۔ میں کبھی تمہیں اپنے دماغ میں نہیں آنے دوں گا۔ تم 3 گھنٹے تک تنویمی نیند پوری کرو گے، پھر یہاں سے حمائلہ کو لے کر فرانسیسی سفیر کی کوٹھی میں جاؤ گے۔ وہاں سے تم دونوں کو پیرس پہنچایا جائے گا۔ اس نے میرے حکم کی تعمیل کا وعدہ کیا۔ میں نے کہا، تم پیرس میں حمائلہ کے ساتھ آزادی سے رہو گے۔ تم پر کوئی مصیبت آئے یا تم وہ شہر چھوڑنے پر مجبور ہو جاؤ یا کوئی اور مسئلہ تمہارے لیے درد سر بن جائے تو تم فراد علی تیمور سے رابطہ کرو گے، اور رابطے کے لیے یہ کوڈ ورڈز رہیں گے۔ ہمیں آزادی سے جینا ہے، ہمیں آزادی سے مرنا ہے۔ میں نے اس کی آئندہ زندگی کے متعلق اہم باتیں اس کے دماغ میں نقش کرائیں، پھر اسے 3 گھنٹے تک تنویمی نیند سونے کے لیے چھوڑ دیا۔ اس کے بعد حمائلہ کے پاس آ گیا۔ اس کے دماغ میں بھی یہ بات نقش کرائی کہ وہ کسی کی بھی سوچ کی لہروں کو محسوس کرتے ہی سانس روک لیا کرے گی۔ دماغ میں آنے والوں کو باہر نکالنے کے بعد سانس لیا کرے گی۔ اس کا دل اور دماغ 3 منٹ تک سانس روکنے کا عادی رہے گا۔ میں نے اس کے دماغ میں ضروری ہدایات نقش کرنے کے بعد اسے بھی سونے کے لیے چھوڑ دیا۔ وہ 2 گھنٹے بعد بیدار ہو کر وارنر کے ساتھ اس ہوٹل سے جانے والی تھی۔ دوسری صبح میرینا ان دونوں کے دماغوں میں بار بار آ کر ناکام واپس جانے والی تھی۔ اب یہ معلوم کرنا محال ہوتا کہ وہ دونوں کہاں ہیں اور کس طرح آزادی سے زندگی گزار رہے ہیں۔ آدمی ہمیشہ سے آدمی کو اپنے مفاد کے لیے غلام بناتا آیا ہے۔ اگر غلام نہ بنا سکے تو دوسرے کو کسی طرح خود سے کمتر بنا کر رکھتا ہے۔ میرینا بھی دوسرے ٹیلی پیتھی جاننے والوں کے ساتھ یہی سلوک کرتی آئی تھی۔ میں بھی وارنر کے ساتھ یہی کر سکتا تھا، اسے بڑی آسانی سے اپنا غلام بنا سکتا تھا۔ سوال پیدا ہوتا ہے، میں نے ایسا کیوں نہیں کیا؟ ہم کسی کو اچھے عمل کا صلہ نہیں دیتے، خدا ہمارے ذریعے نیک عامل کو صلہ دیتا ہے۔ وارنر نے سچائی سے حمائلہ سے محبت کی اور دل سے اسلام قبول کیا۔ میں خوش ہو کر اسے بے انتہا دولت دے سکتا تھا، اسے حکومت فرانس میں بہت اونچے مقام تک پہنچا سکتا تھا، لیکن میں نے ایسی دولت دی جو اس کے مقدر میں نہیں تھی۔ میں نے اسلام قبول کرنے کی خوشی میں آزادی کا تحفہ دیا تھا۔ آزادی بہت بڑی نعمت ہے۔ اسلام میں حکم ہے کہ اخلاقی اور تہذیبی پابندیوں میں رہ کر آزادی سے زندہ رہو۔ ابھی 1 منٹ پہلے سرگئی آندروف عرف ایلپا بالکل نارمل تھی، کھانے کی میز پر لذیذ کھانوں کا مزہ چکھ رہی تھی۔ اچانک پتہ چلا کہ ایک نئی مصیبت مزہ چکھا رہی ہے۔ وہ کمزوری محسوس کر رہی تھی۔ یہ سمجھنے میں دیر نہیں لگی کہ کھانے پینے کی کسی چیز میں اعصابی کمزوری کی دوا ملائی گئی ہے، اور یہ بھی سمجھنے میں وقت نہیں لگا کہ ماسک مین اور دوسرے اکابرین اسے یوں کمزور بنا کر اس پر تنویمی عمل کرانا چاہتے ہیں، اس کے اندر کی چھپی ہوئی باتیں نکالنا چاہتے ہیں۔ وہ کرسی سے اٹھ گئی، کھانے کی میز کا سہارا لے کر آگے بڑھی۔ وہاں حکومت کے جتنے بھی اعلیٰ عہدیدار اور اہم افسران تھے، ان کی رہائش گاہوں میں خفیہ مائک اور ٹی وی کیمرے نصب تھے۔ ان کیمروں کے ذریعے انٹیلیجنس کے جاسوس ایک خفیہ ہال میں بیٹھے ٹی وی اسکرین پر وہاں رہنے والوں کی حرکات و سکنات دیکھتے تھے اور ان کی باتیں سنتے تھے۔ اگرچہ یہ طریقہ قابل اعتراض ہے، لیکن حکومت کے اہم افراد کو دشمنوں سے خطرہ لاحق رہتا ہے۔ کوئی بھی آنے والا دشمن ان رہائش گاہوں میں خود کو چھپا نہیں سکتا تھا، اس کی شناخت اور گرفتاری لازمی ہو جاتی تھی۔ سرگئی ایلپا کی رہائش گاہ کے ہر کمرے اور کوریڈور وغیرہ میں ایسے ہی خفیہ مائک اور کیمرے تھے۔ صرف ٹوائلٹ ایسی جگہ تھی جہاں کیمرے اور مائک خلاف تہذیب تھے۔ وہ کمزوری کو برداشت کرتی ہوئی ٹکمکاتی ہوئی ٹوائلٹ میں آ گئی۔ وہاں ایک وال الماری میں کچھ ضروری دوائیں تھیں، ان میں کمزوری کا توڑ کرنے کی توانائی بحال کرنے والے کیپسول تھے۔ اس نے 2 کیپسول نکل کر پانی پیا، پھر لڑکھڑاتی ہوئی کمرے میں آ کر بستر پر گر پڑی۔ ابھی کمزوری تھی، مگر کمزوری سے لڑنے کا حوصلہ پیدا ہو گیا تھا۔ پچھلے دنوں اس نے ایک ڈاکٹر کے دماغ میں رہ کر سنا تھا کہ ماسک مین اعلیٰ فوجی افسران اور انٹیلیجنس کا چیف اس پر شبہ کر رہے ہیں۔ انہیں یہ تشویش تھی کہ سرگئی ایلپا کسی جوان مرد میں دلچسپی کیوں نہیں لیتی ہے، کسی سے شادی کیوں نہیں کرتی ہے،
किसी ने कह दिया कि वो पारस के जहर की आदी हो गई है। अगरचे ब्रेन ऑपरेशन के बाद पिछली जिंदगी भूल चुकी है, उसे पारस भी याद नहीं रहा है, लेकिन उसके साथ जहरीली तन्हाइयाँ जो गुजर चुकी हैं वो दिमाग में ऐसे ही रह गई हैं जैसे ऑपरेशन के बाद टेलीपैथी का इल्म बाकी रह गया है। सुरगई एल्पा उसी दिन समझ गई थी कि उसका मेंटल चेकअप होगा या किसी और तरीके से दिमाग के अंदर छुपी हुई बातें मालूम की जाएंगी। अब वो वक्त आ गया था। उसे जिस्मानी और दिमागी कमजोरियों में मुब्तला किया गया था ताकि तनवीमी अमल के जरिए उसके दिमाग की गहराइयों में छुपे हुए पारस के जहर को दरियाफ्त किया जाए। वो बिस्तर पर चारों शाने चित पड़ी हुई थी। कमरे का दरवाज़ा आहिस्तेगी से खुला। एक दुबला पतला लंबे कद का शख्स नजर आया। वो सफ़ेद लिबास में मलिकुल मौत लग रहा था, जैसे सुरगई की रूह कब्ज करने आया हो। वो आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ बिस्तर के करीब आ गया। सुरगई एल्पा उसे बेबसी से देख रही थी। वो झुककर उसके शाने को थपक कर कहने लगा, ईजी बेबी, ईजी। तुम्हें मेरी ज़ात से कोई नुकसान नहीं पहुंचेगा। अपने जिस्म को ढीला छोड़ दो, आराम से लेटी रहो और मेरी आंखों में देखती रहो। उसने देखा, आमिल की बड़ी बड़ी सुर्ख आंखों में मकनातीसी कशिश थी। कोई और होता तो उन आंखों में देखते ही सहरज़दा हो जाता, लेकिन सुरगई एल्पा की दिमागी तवानाई बहाल हो चुकी थी। वो खामोशी से अपने दिमाग को हिदायत दे रही थी कि दिमाग आमिल से मुतासिर नहीं होगा। वो अपनी भारी भरकम आवाज़ में बोल रहा था। आवाज़ में ऐसी गूंज और धीमी धीमी सी गरज थी कि सीधी दिल में उतर जाती थी। सुरगई एल्पा उसे देख रही थी और यूं निढाल हो रही थी जैसे उसके सामने दिल, दिमाग और अपने तमाम हौसले हारती जा रही हो। वो कह रहा था, तुम्हारी आंखें बंद हो रही हैं, तुम खुली आंखों से देखोगी। बंद आंखों के पीछे तुम्हारे दिमाग में मेरा चेहरा रहेगा। तुम्हारे कान दुनिया की कोई आवाज़ नहीं सुनेंगे। तुम सिर्फ मेरे अहकामात सुनोगी, उन्हें जहन में नक्श करोगी और मेरे सवालों के सही जवाब दोगी। सुरगई एल्पा ने एक मामूला की हैसियत से वादा किया कि वो तमाम अहकामात की तामील करती रहेगी। उसकी आंखें बंद हो गई थीं, सिर्फ कान खुले थे। उसने पूछा, तुम्हारा नाम क्या है? वो कहने लगी, सुरगई आंद्रोफ। उसने हुक्म दिया, नहीं, तुम्हारा नाम एल्पा बेकर है। वो कहने लगी, मेरा नाम एल्पा बेकर है। नहीं, तुम्हारा कोई नाम नहीं है, तुम गुमनाम हो। मैं गुमनाम हूं। क्या तुम मेरे सवालों के सही जवाब दोगी? मैं तुम्हारे सवालों के सही जवाब दूंगी। क्या तुम पारस को जानती हो? एक पारस को जानती हूं जो फराद अली तैमूर का बेटा है। तुम उसे कैसे जानती हो? यहां मुझे फराद और उसकी फैमिली के तमाम मेंबरान के रिकॉर्ड्स पढ़ने के लिए दिए गए। मैंने ऑडियो के जरिए उनकी आवाज़ें सुनी और वीडियो के जरिए उन्हें चलते फिरते एक्शन में देखा। उन्हीं में वो पारस भी नजर आता रहा। मैं ज़ाती तौर पर कोई कशिश महसूस नहीं करती हूँ। उसके रिकॉर्ड में लिखा हुआ है कि जहरीलेपन के बाइस वो औरतों के लिए गैर मामूली हो गया है, लेकिन स्क्रीन पर देखकर मुझे उसमें कोई ख़ास बात नज़र नहीं आई। तुम जवान हो, कोई जवान मर्द तुम्हें मुतासिर करता होगा। अब तक किसी ने मुतासिर नहीं किया है। आइंदा की बात मैं नहीं कह सकती। क्या तुम अपनी पिछली ज़िंदगी के मुताल्लिक सोचती हो? हाँ, अक्सर सोचती हूँ। पता नहीं माजी में कैसी ज़िंदगी गुजारी है। मुझे बताया गया है कि मैं एक यतीम लड़की थी। मुझे सरकारी हॉस्टल में रखकर तालीम और तरबियत दी गई है। इसका मतलब है मेरा अपना कोई नहीं था। मोहब्बत का कोई रिश्ता ना पहले था और ना अब है। ये सोचकर बहुत दुख होता है। तुम्हें नई जिंदगी मिली है, नई मोहब्बत करो, किसी को दिल दो, किसी से दिल ले लो, तुम्हारे सारे दुख दूर हो जाएंगे। मैं कितने ही नौजवान और काबिल मर्दों से मिलती रहती हूँ और सभी की कदर करती हूँ, लेकिन किसी पर दिल नहीं आता। ये बताओ तुम्हें किन खूबियों का हामिल नौजवान पसंद आएगा? वो आमिल घुमा फिरा कर सुरगई के अंदर से वो बात निकालना चाहता था जिसे मास्कमैन और दूसरे अकाबरीन सुनने के लिए बेताब थे। उनके दिमागों में ये बात फंसी हुई थी कि सुरगई के लाशऊर में पारस की जहरीली कशिश छुपी रह गई है और वो कशिश उसे किसी दूसरे जवान की तरफ माइल नहीं होने देती। सुरगई भी हर तरह के सवालात से निमटने के लिए दिमागी तौर पर पूरी तरह हाजिर थी। अगर आमिल से सहरज़दा होती तो शायद उसके अंदर से छुपा हुआ पारस निकल आता और ख़ुद उसे खबर ना होती। उसने होश व हवास में रहकर जवाब दिया, पहले तो मैं दुनिया में इतना नाम पैदा करना चाहती हूँ कि मेरे सामने फिर किसी का चराग न चले। जिस चराग की लौ मुझसे ऊंची होगी मैं उसे जीवन साथी के लिए पसंद कर लूँगी। सारी दुनिया में सबसे ज़्यादा नाम पैदा करने के लिए एक उम्र चाहिए।
तुम्हारी शादी की उम्र गुजर जाएगी। गुजर जाए तो अच्छा है। मैं शादी के हवाले से एक भयानक ख्वाब देखती हूँ। बेदार होने के बाद सोचती हूँ, अच्छा है शादी का मामला इसी बहाने टलता रहे। तुम क्या ख्वाब देखती हो? जब चांद की पूरी तारीख होती है, आसमान पर 14वीं का चांद होता है, तो शायर उसमें ख्याली महबूबा की सूरत देखते हैं और शायरी करते हैं। ऐसी रातों में आशिक दिल हारते हैं। मैं हौसला हार जाती हूँ। उस रात ख्वाब में देखती हूँ कि कोई मेरा जीवन साथी है। वो मुझे दुल्हन बनाकर कबूल करने के लिए करीब आता है। अचानक खून की बारिश होती है, फिर वो मेरे सामने मुड़ता नजर आता है। ऐसा ख्वाब तुमने एक बार देखा होगा? नहीं, कई बार देखा है, और चांद की 14 तारीख को देखा है। यही तो परेशानी की बात है कि बिल्कुल वही ख्वाब बार बार क्यों आता है। तुम्हारी पिछली जिंदगी में कोई ऐसा वाकया गुजरा होगा, या तुमने कोई डरावनी फिल्म देखी होगी जिसने तुम्हें बुरी तरह मुतासिर किया है। ऐसा वाकया जिससे दिमाग मुतासिर होता है, वो ख्वाब बनकर खुद आदमी के अंदर दोहराता है। मैं हुक्म देता हूँ, उस ख्वाब को और ऐसे वाकये को भूल जाओ। मैं भूल जाऊंगी। सोने से पहले दिमाग को हिदायत दोगी कि तुम्हारे अंदर कोई नागवार ख्वाब पैदा ना हो। मैं सोने से पहले दिमाग को हिदायत दूंगी कि मुझे नागवार ख्वाब ना आए। मैं हुक्म देता हूं कि तुम मॉस्को ही में किसी शख्स से मोहब्बत करोगी और उससे शादी करोगी। 24 घंटे के अंदर किसी का इंतखाब और अगले 24 घंटों के अंदर शादी करोगी। उसने वादा किया कि वो 48 घंटों के अंदर किसी शख्स का इंतखाब करके शादी करेगी। उसने हुक्म दिया, तुम तनवीमी नींद से बेदार होने के बाद भूल जाओगी कि कोई तुम्हारे कमरे में आया था और उसने तुम पर अमल किया था, लेकिन इस अमल के असर में रहोगी और हमेशा मेरी मामूला और ताबेदार बनकर रहा करोगी। उसने आंखें बंद कर लीं। आमिल ने समझा वो हुक्म की तामील करती हुई सो गई है। वो दबे कदमों वहां से चला गया, दरवाजे को बंद कर दिया। सुरगई एल्पा ने फिर भी आंखें बंद रखीं। बज़ाहिर कोई उसके फ्रॉड को देखने समझने वाला नहीं था, लेकिन कमरे में खुफिया कैमरे की आंख उसे देख रही थी और मास्कमैन वगैरह को दिखा रही थी। इसलिए वो 2 घंटे तक तनवीमी नींद जाहिर करने का इरादा कर चुकी थी। एक खुफिया इजलास में मास्कमैन, आला हुक्काम, फौजी अफसरान, 2 डॉक्टर और ज़हनी पेचीदगियों को समझने वाले माहिरीन बैठे थे और एक स्क्रीन पर सुरगई एल्पा को देख रहे थे। उस पर तनवीमी अमल हो चुका था और अब वो तनवीमी नींद में डूब गई थी। मास्कमैन ने एक मातहत अफसर से कहा, टीवी बंद कर दो। टीवी को ऑफ कर दिया गया। एक आला फौजी अफसर ने डॉक्टरों से, माहिरीन से कहा, आप लोगों ने देखा और सुना है कि सुरगई मामूला बनने के बाद आमिल के सवालों के क्या जवाब दे रही थी। एक डॉक्टर ने कहा, उसने जो जवाब दिया है उसकी रोशनी में ये मालूम करना ज़रूरी है कि पिछली ज़िंदगी में उसे कौन सा वाक़या ऐसा पेश आया था कि वो आज ख्वाब की सूरत में याद रह गया है। एक माहिर ने कहा, किसी के दिमाग में छुपी हुई बातों को मालूम करने के 2 ही रास्ते हैं, एक टेलीपैथी और दूसरा तनवीमी अमल। अभी एक अमल ने जिस हद तक हमें बताया है उससे ज़्यादा मालूम करना मुमकिन नहीं है। दूसरे माहिर ने कहा, इस अमल से एक फ़ायदा हुआ, आमिल ने उसके दिमाग से वो ख्वाब मिटा दिया है, वो जल्द ही किसी को जीवन साथी बना लेगी। मास्कमैन ने कहा, एक बात फिर भी खटकती है, सुरगई के ब्रेन ऑपरेशन में कुछ खामियां रह गई हैं। एक सोचने और समझने का नुक्ता है, जब एक वाक़या उसके दिमाग में ख्वाब बनकर रह गया है तो पारस भी ख्वाब व ख्याल की सूरत में कभी उसके अंदर से उभर सकता है। माहिरीन ने तायद में सर हिला दिया। मास्कमैन ने कहा, ऑपरेशन की खामियों से यह अंदेशा भी है कि उसे कभी हादिसाती तौर पर पिछली ज़िंदगी भी याद आ सकती है। आला फौजी अफसर ने कहा, मुश्किल यह है कि उसका ब्रेन ऑपरेशन करने वाला डॉक्टर मर चुका है, वरना हमें उससे खामियों और कोताहियों का इल्म हो जाता। डॉक्टर ने कहा, और ये ब्रेन ऑपरेशन बच्चों का खेल नहीं है। पहले ऑपरेशन की खामियों को दूर करने के लिए दूसरा ऑपरेशन नहीं किया जा सकता। आला अफसर ने कहा, हम उसे सख्त निगरानी में रखेंगे। जब दूसरा टेलीपैथी जानने वाला एवॉन रस का ऑपरेशन के बाद हमारा वफादार बन जाएगा तो वो चुपचाप सुरगई के दिमाग में जाता रहेगा और अंदर से उसकी तब्दीलियों को समझता रहेगा। हमें उसके हर बदलते हुए मिजाज और इरादे से आगाह करता रहेगा। सुरगई एल्पा अपने कमरे में आंखें बंद किए बिस्तर पर लेटी हुई थी और ख्यालखानी के जरिए एक डॉक्टर के दिमाग में पहुंची हुई थी। वो ऐसे इजलासों में अपने बड़ों की बेइतमादी मालूम करने के लिए किसी डॉक्टर या किसी मातहत अफसर के दिमाग में छुप कर रहती थी। कुछ अरसे से ऐसे इजलास में अपने अकाबरीन की बातें सुनकर उसके ख्यालात बदल रहे थे। वो उन्हें आला ओहदेदारान और सीनियर अफसरान मानकर उनकी बड़ी इज्जत करती थी। आज ये साबित हो गया
کہ وہ اسے پابند بنانے کے لیے تنویمی عمل کی زنجیروں میں جکڑ کر رکھنا چاہتے ہیں۔ صرف اتنا ہی نہیں، وہ جس ٹیلی پیتھی جاننے والے ایوان راسکا کو پکڑ کر لائی تھی، اس نئے آنے والے کو اس کے دماغ میں گھسا کر اس کے ذاتی معاملات کی جاسوسی کرانا چاہتے تھے۔ عورت اپنے چور خیالات اور جذبات اپنے چاہنے والے سے بھی چھپاتی ہے۔ سرگئی ایلپا یہ برداشت نہیں کر سکتی تھی، اس لیے چپ چاپ باغی ہوتی جا رہی تھی۔ باغیانہ تبدیلیوں کے دوران یہ بات زیادہ چپتی تھی کہ اس کے اکابرین اس پر بھروسہ نہیں کرتے ہیں۔ انہیں یہ دھڑکا لگا رہتا ہے کہ دشمن اسے بہکا کر ان سے چھین کر لے جائیں گے، اور بہکانے والے ایک ہی دشمن کا نام زیادہ آتا تھا، اور وہ نام پارس کا تھا۔ انہوں نے اپنے شکوک و شبہات سے یہ ثابت کر دیا تھا کہ پارس نے اس کی پچھلی زندگی میں کوئی بہت اہم رول ادا کیا ہے۔ وہ اپنی حماقتوں سے اس نوجوان کو ایک خود فراموش لڑکی کے ذہن میں نقش کر رہے تھے۔ وہ رہ رہ کر سوچتی تھی، کیا پارس کو میری زندگی سے دور کرنے کے لیے میری پچھلی زندگی بھلائی گئی ہے؟ اسے بتایا گیا تھا کہ کار کے ایک حادثے میں اسے دماغی چوٹ لگی تھی، اس کا آپریشن کرنا پڑا تھا۔ آپریشن کے بعد وہ بچ گئی، لیکن پچھلی زندگی اس کے دماغ سے گم ہو گئی، اور اب وہ یقین سے کہہ سکتی تھی کہ اس کی یادداشت گم نہیں ہوئی بلکہ گم کر دی گئی۔ اس کی ایک مثال سامنے تھی۔ ٹیلی پیتھی جاننے والے ایوان راسکا کا بھی برین آپریشن کیا جانے والا تھا، جبکہ آپریشن کی کوئی ضرورت نہیں تھی، وہ بالکل نارمل تھا۔ لیکن یہاں کے حکام اور اکابرین اسے اپنا وفادار بنائے رکھنے کے لیے اس کا برین واش کرنے والے تھے، پچھلی زندگی بھلا کر اسے اپنا غلام اور وفادار بنانے والے تھے۔ سرگئی ایلپا کو یقین ہو گیا، بالکل یہی اس کے ساتھ ہو چکا ہے۔ وہاں ایک سرکاری کلب تھا جہاں اعلیٰ حکام اور نہایت اہم عہدیداران تفریح کے لیے کچھ وقت گزارنے آتے تھے۔ کسی چھوٹے عہدیدار کو یا بڑی سے بڑی غیر سرکاری شخصیت کو کلب میں قدم رکھنے کی اجازت نہیں تھی۔ اس رات سرگئی ایلپا وہاں آئی۔ ایک اعلیٰ افسر نے اسے حیرانی سے دیکھ کر پوچھا، تم اور یہاں؟ تم تو بڑی خوش مزاج ہو، کسی تفریح یا کھیل میں حصہ نہیں لیتی ہو، کسی سے دوستی بھی نہیں کرتی ہو، پھر یہاں کیا کرو گی؟ وہ کہنے لگی، یہاں آئی ہوں تو دوستی بھی کر لوں گی۔ دوسرے افسر نے پوچھا، کیا واقعی دوستی کرو گی؟ واقعی اس ارادے سے آئی ہوں۔ اس کی یہ بات جہاں جہاں تک پہنچی، وہاں تک لوگوں نے خوش ہو کر تالیاں بجائیں۔ کلب کے ہر بڑے آدمی کو معلوم ہوتا گیا کہ وہ اپنی زندگی کا ایک ہیرو پسند کرنے آئی ہے۔ ماسک مین اور وہ خاص عہدیداران جو اس پر ہونے والے تنویمی عمل کے متعلق جانتے تھے، یہ دیکھ کر مطمئن ہو رہے تھے کہ عامل نے بڑا کامیاب عمل کیا ہے۔ اب وہ اس عمل کے زیر اثر رہ کر 48 گھنٹوں کے اندر کسی سے شادی کرنے کے لیے بے چین ہو گئی ہے۔ اس کلب میں نوجوان افسر 2-4 ہی تھے، باقی سب 40 برس سے اوپر کے تھے۔ ان ادھیڑ عمر کے عہدیداروں نے آئینہ دیکھنا، کنگھی کرنا اور اپنے سفید بالوں کو کسی حد تک چھپانے کی کوششیں شروع کر دی تھیں۔ ایک عجیب تماشا شروع ہو گیا تھا۔ ہر ایک کی خواہش تھی کہ وہ سرگئی کی آنکھوں میں سما جائے اور دل میں اتر جائے، کیونکہ دل میں جگہ بنانے کا زیادہ وقت نہیں تھا۔ وہ محبت اور شادی فوراً ہی کرنا چاہتی تھی۔ وہ الجھن میں پڑ گئی۔ اعلیٰ عہدیدار اسے ڈانس کرنے کی پیشکش کر رہے تھے، کوئی کافی پلانا چاہتا تھا، کوئی کھانے کی میز پر بلا رہا تھا۔ جن کی شادیاں ہو چکی تھیں اور بچے جوان ہو رہے تھے، وہ بھی چانس لے رہے تھے۔ وہ ٹیلی پیتھی جاننے والی الادین کا طلسمی چراغ تھی، جس کے ہاتھ آ جاتی اسے اپنی ذات میں سپر پاور بناتی تھی۔ وہاں میدان جنگ کے نہایت تجربے کار فوجی تھے اور سیاست کی بساط پر شاطرانہ چالے چلنے والے حکمران تھے۔ فوجی افسران کو کارنامے انجام دینے پر بڑے بڑے اعزازات اور انعامات حاصل ہوتے تھے۔ سیاستدانوں کو کامیابی نصیب ہو تو اقتدار حاصل ہوتا تھا، لیکن ان سب سے بڑا اعزاز اور انعام سرگئی کا حصول تھا۔ جو اسے حاصل کر لیتا، دنیا کے سارے انعام و اکرام اور تمام عزت و شہرت اس کا مقدر بن جاتی۔ اس نے سوچا تھا، شادی کوئی مسئلہ نہیں ہے، کسی کو بھی پکڑے گی اور اس سے شادی کر کے ثابت کر دے گی کہ تنویمی عمل کے مطابق وہ اپنے عامل کے احکامات پر عمل کرتی جا رہی ہے۔ لیکن یہ مسئلہ گمبھیر ہوتا جا رہا تھا۔ وہ ایک انار تھی اور 100 بیمار تھے۔ ہر بڑا عہدیدار اسے الگ لے جاتا تھا اور سمجھاتا، خوب سوچ سمجھ کر انتخاب کرو، تم بے شک ذہین ہو مگر ابھی کم سن ہو، تمہاری زندگی میں کسی نوجوان کو نہیں، خاصی عمر والے شخص کو آنا چاہیے تاکہ وہ تمہیں زمانے کی اونچ نیچ سے آگاہ کرتا رہے، تمہیں پھول کی طرح رکھے اور تمہارے مزاج سے ہم آہنگ ہوتا رہے، اور تم تو مجھے جانتی ہی ہو، یہ تمام خوبیاں مجھ میں ہیں۔ ایک اعلیٰ حاکم نے اس سے کہا، میں نے سیاست کی دنیا میں بے مثال کامیابیاں حاصل کی ہیں، کوئی میرے مقابلے کا سیاستدان نہیں ہے۔
مجھے ہر حکومت میں کسی نہ کسی علاقے کا حاکم بنایا جاتا ہے۔ اگر تم میری شریک حیات بن جاؤ تو ہم اس ملک میں ساری زندگی حکومت کرتے رہیں گے۔ ایک اور عہدیدار نے اسے ایک طرف لے جا کر کہا، مجھے اقتدار اور برتری کی خواہش نہیں ہے۔ میں نے جب پہلی بار تمہیں دیکھا تھا تب سے دل ہی دل میں تم سے محبت کر رہا ہوں۔ میری محبت بڑھتے بڑھتے عبادت بن گئی ہے۔ مجھے تمہاری ٹیلی پیتھی سے نہیں، تمہاری ذات سے لگاؤ ہے۔ میں تم سے کچھ نہیں چاہتا، صرف تمہیں چاہتا ہوں۔ وہ ایک ایک کر کے مشورے سن رہی تھی، بظاہر مسکرا رہی تھی لیکن اندر الجھ گئی تھی۔ وہاں اتنے بڑے بڑے لوگ تھے کہ کسی ایک کو پسند کر کے باقی تمام کو ناراض نہیں کر سکتی تھی۔ اگر کسی میجر کو پسند کرتی تو اس سے اونچے افسر کرنل کی انسلٹ ہوتی۔ اسی طرح کسی ایک حاکم کا انتخاب کرتی تو دوسرے حکام اپنی توہین محسوس کرتے، اور وہ کسی کو کسی سے کمتر بنانے کا الزام نہیں لینا چاہتی تھی۔ آخر اس نے اسٹیج پر آ کر اپنے ہاتھ میں ایک مائک لیا، پھر مسکراتے ہوئے کہنے لگی، معزز حاضرین، میں آپ سے کچھ عرض کرنا چاہتی ہوں۔ پورے ہال میں سناٹا چھا گیا۔ جن کے ساتھ بیویاں اور محبوبائیں تھیں وہ دھڑکتے ہوئے دل سے یہ سننا چاہتی تھیں کہ سرگئی نے ان کے شوہر یا محبوب کو پسند نہیں کیا ہے۔ وہ کہنے لگی، مجھے خوشی ہے آپ سب میری شادی کے معاملے میں بڑھ چڑھ کر دلچسپی لے رہے ہیں۔ آپ نے اس سلسلے میں نہایت مفید مشورے دیے ہیں، خصوصاً یہ سمجھایا ہے کہ مجھے خوب سوچ سمجھ کر جیون ساتھی کا انتخاب کرنا چاہیے۔ ایک نے کہا، اس کا مطلب ہے ابھی سوچو گی، آج کسی کا انتخاب نہیں کرو گی؟ ابھی اسی وقت انتخاب ہوگا اور 24 گھنٹوں کے اندر شادی کروں گی۔ سب لوگ تالیاں بجانے لگے۔ ایک نے سوال کیا، تم شادی کے نام سے کترانے لگتی تھیں، اچانک یہ تبدیلی کیسی ہے کہ چٹ منگنی اور پٹ بیاہ کے لیے راضی ہو گئی ہو؟ پتہ نہیں مجھے کیا ہو گیا ہے، آج صبح سے شادی کے لیے بے چین ہو رہی ہوں۔ ایسا لگتا ہے کہ اگر میں کل شام تک شادی نہیں کروں گی تو کنواری ہی مر جاؤں گی۔ کئی لوگوں نے اس خوشی میں تالیاں بجائیں کہ آج ہی خوش بختی کا فیصلہ ہوگا۔ پھر انہیں حماقت کا احساس ہوا کہ وہ سرگئی کے کنواری مر جانے کی بات پر تالیاں بجا رہے ہیں۔ ایک نے کہا، شادی کی ایسی ہی جلدی ہے تو کوئی بھی چلے گا، پلیز جلدی بتاؤ وہ کوئی بھی کون ہے؟ وہ کہنے لگی، میں اسی کشمکش میں ہوں۔ آپ سب میرے لیے معزز اور محترم ہیں۔ آپ میں سے ہر ایک بہترین جیون ساتھی ثابت ہو سکتا ہے۔ میں آپ میں سے کسی ایک کو پسند کر کے باقی کو ناپسند نہیں کرنا چاہتی۔ کئی حضرات اسے انا کا مسئلہ بنا لیں گے، کئی حضرات اپنی توہین محسوس کریں گے۔ سب لوگ تائید میں سرگوشیاں کرنے لگے کہ ہاں یہ درست ہے۔ وہ کہنے لگی، اس مسئلے کا ایک ہی حل ہے کہ آپ سب مل کر میرے جیون ساتھی کا انتخاب کریں۔ سب نے اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا۔ ایک نے پوچھا، ہم کس طرح انتخاب کریں؟ سیدھی سی بات ہے، آپ یہاں اپنے اپنے نام کی پرچیاں ڈالیں اور میرے نام کی لاٹری نکالیں۔ جس کی پرچی میرے نام کے ساتھ نکلے گی وہی میرا جیون ساتھی ہوگا۔